नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाह सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलें जी, इंशाअल्लाह ताला आज हम सब ने पारा 14 अपना स्टार्ट करना है। सूरह हिज्र की आया नंबर 2 से स्टार्ट करते हैं, इसकी तिलावत लगाते हैं। ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم۔ अच्छा जी, सूरह हिज्र हमने कल शुरू की थी, उसकी इंट्रोडक्शन हमने जो है कुछ कर ली थी। तो अब पार जो आया 1 है उसमें हमने वही पढ़ा था अलिफ लाम ra और किताब ये कि ये किताब इलाही है और कुरान मुबीन है। कुरान जो बार-बार पढ़ने वाली बुक होती है ना, उसको भी कहते हैं। तो उसके लिए भी ये वर्ड मतलब कुरान की उसमें कसरत से पढ़ने से भी कुरान का जो है ना वो यूज़ होता है वर्ड। अब आया 2 है कि बईद नहीं कि एक वक़्त वो आ जाएगा जब वही लोग जिन्होंने आज दावत इस्लाम को कबूल करने से इनकार कर दिया है, पछता-पछता कर कहेंगे कि काश हमने सर तस्लीम ख़म कर दिया होता। छोड़ो इन्हें खाएँ-पिएँ मज़े करें और भलावे में डाले रखें इनको झूठी उम्मीद, अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा कि हमने इससे पहले जिस बस्ती को भी हलाक किया, इसके लिए एक ख़ास मोहलत अमल रखी जा चुकी थी। कोई कौम ना अपने वक़्त मुकर्रर से पहले हलाक हो सकती है, ना उसके बाद छूट सकती है। आया 6 ये लोग कहते हैं, ए वो शख्स जिस पर ज़िक्र नाज़िल हुआ, तू यकीनन दीवाना है। अच्छा, अब ये क्या है कि सबसे पहले तो आया 2 में हमें ये अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा कि ये एक ऐसा वक़्त भी आएगा मुसलमानों पे जब किताब की बात हुई आया 1 में और उसके बाद फिर आया 2 में बताया कि किताब पढ़ो और किताब के साथ हमें जुड़ना चाहिए और कहा कि एक ऐसा वक़्त आएगा कि जब वही लोग जो दावत इस्लाम कबूल नहीं करेंगे वो इस बात पे पछताएँगे। ये हमारी कल भी बात हो रही थी कि हम कह रहे थे अभी तो हमारा डाउनफॉल है और लेकिन इंशाअल्लाह ताला ऐसा वक़्त आएगा फिर दोबारा कि जब लोग जो है वो इस बात को ख़्वाहिश करेंगे कि काश हम मुसलमान होते या हम मुसलमानों में शामिल हों या फिर उस तरह हो। ये दुनिया में भी होगा और ख़ैर आख़िरत में तो होगा ही सही। आया 3 में फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो ऐसे लोग जो इस झूठी उम्मीद पर कायम हैं तो वो उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा उनको बस दुनिया में मगन रहने दो, वो जो भी चाहें दुनिया में बस करते रहें। उनकी तरफ से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सर्फ़ नज़र ही कर लिया। और जो भी बस्ती हलाक होती है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि वो ऐसे नहीं हलाक हम कर देते, हम एक हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं ना, हम उससे पहले उसको हलाक करेंगे जब उसका एग्ज़ैक्ट टाइम होगा तभी हम वो चीज़ अप्लाई करेंगे। क्योंकि उनको स्पेशल मोहलत ख़ास मोहलत दी जाती है, एक टाइम फ्रेम दिया जाता है, उनके पास हदायत आती है, नबी आते हैं, दे पुट इन लॉट ऑफ टाइम एंड एफर्ट और उसके बाद एक ऐसा वक़्त आता है कि फिर उनको हलाक किया जाता है। और कोई भी जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि कोई कितना भी कह दे जैसे कहते थे ना अज़ाब ले आओ, अज़ाब ले आओ, अज़ाब ले आओ, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के तो अपने वेज़ हैं, किसी के कहने से थोड़ी अज़ाब आएगा। और फिर इसी तरह के ये जब ये अब वक़्त आ गया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र आ गया आया 6 में कि उनके ऊपर जब ये ज़िक्र नाज़िल हुआ तो वो उनको दीवाना कहते थे। तो ये बिल्कुल शुरू की बात है। शुरू में ही आपको दीवाना या मजनून कहते हैं ना, लेटर ऑन फिर जादूगर कहने लग गए थे। आया 7 में आया अगर तू सच्चा है तुम्हारे सामने फरिश्तों को लेकर क्यों नहीं आता? आया 8 हम फरिश्तों को यूँ नहीं उतारा करते, वो उतरते हैं तो हक़ के साथ उतरते हैं और फिर लोगों को मोहलत नहीं दी जाती। तो फिर वो ये इनकी डिमांड होती थी कि फरिश्ते आप पे क्यों नहीं आते? बल्कि ये है कि मजनू का लफ्ज़ कहते थे, शुरू में आपको ये भी कहते थे कि एपिलेप्टिक हैं आप। तो कभी ऐसा हुआ कि कोई एपिलेप्टिक हो और फिर इस तरह जो है वो इतना कुरान उनके सामने आ जाए, तो इस किस्म की बातें किया करते थे और फिर कभी ये कह रहे हैं कि आप पे फरिश्ता क्यों नहीं आता? ये हमने पहले भी कुरान की दूसरी आयत में भी ज़िक्र पढ़ा था, ये कहते थे आप बाज़ार क्यों जाते हैं? आप रोज़मर्रा की चीज़ें क्यों करते हैं? तो इस तरह के एतराज़ात इनके होते थे। आया 9 रहा ये ज़िक्र तो इसको हमने नाज़िल किया है और हम खुद इसके निगहबान हैं। तो ये वही बात कि हम जो कर रहे थे ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो कुरान की खुद हिफ़ाज़त करते हैं और इसमें देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किस तरह हम का वर्ड यूज़ किया है ना कि इन्ना का नून का वज़्न जैसे इन्ना यानी हम, नहनु हम,
नज़लना, नज़लना मतलब कि हमने नाज़िल किया, व इन्ना और हम ही लहू लहाफ़िज़ून इसकी हिफ़ाज़त करेंगे। और हाफ़िज़ून का वर्ड भी ऐसे है ना, एक वर्ड होता है मुहाफ़िज़, वो फ़ेल होता है, यानी कि उसकी हिफ़ाज़त की गई। लहाफ़िज़ून जो है ना, इट्स अ नाउन, इसका मतलब ये होता है कंटीन्यूअस हिफ़ाज़त इसकी की जाएगी। और फिर यही बात हुई थी ना कि लोग तो जो है वो इसकी हिफ़ाज़त अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे करेंगे, एक यूनिक तरीके से करेंगे। हिफ़ाज़त का एक तरीका यही है कि लोग जो है वो इसको हिफ़्ज़ करते हैं, और सहाबा को इसको लफ्ज़ ब-लफ्ज़ याद था। ये बहुत ज़्यादा बुक्स के तौर पे भी अवेलेबल है। और देखें, जब इसराइल नया-नया बना था तो डिस्ट्रॉय हुआ था, तो इन्होंने बहुत ऐसे डिस्टॉर्टेड नुस्खे जो थे वो फैला दिए थे। और हमने फिर बताया था कि जो है वो उसके बाद ये स्टेप लिया गया था कि सऊदी गवर्नमेंट की जो थी वो तमाम हाजियों को कुरान पाक दिया करती थी। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसका देखें ना, हम तो वैसे भी देखते हैं कि कई दफ़ा कहीं कोई फायर लग गई, कुछ हो गया तो हम देखते हैं कुरान बच गया। इस किस्म के तो मुआज़े हम देखते हैं, लेकिन अगर आम कुछ तहरीफ़ात होती हैं तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने ज़रिए जो है उसको बचाने के, और ज़ाहिर बात है जिस तरह कुरान को जो है हिफ्ज़ किया गया है, तो इसकी हिफ़ाज़त का भी वो एक ज़रिया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो बनाया है। आया 10, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुमसे पहले बहुत सी गुज़री हुई कौमों पे रसूल भेज चुके हैं। आया 11, कभी ऐसा नहीं कि इनके पास कोई रसूल आया हो और उन्होंने उसका मज़ाक ना उड़ाया हो। मुजरिमीन के दिलों में तो हम इसके ज़िक्र को इसी तरह सलाह की मानिक गुज़ारते हैं। कि क्या कहा कि जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके दिल में सुराख की तरह जाके लगता है कुरान, इस कदर उनको तकलीफ़ होती है। आया 13, वो इस पर ईमान नहीं लाया करते। कदीम से इस कमाश के लोगों का यही तरीका चला आ रहा है। अगर हम इन पर आसमान का कोई दरवाज़ा खोल देते और वो दिन दहाड़े इसमें चढ़ने भी लगते, तब भी वो यही कहते कि हमारी आँखों को धोखा हो रहा है, बल्कि हम पे जादू कर दिया गया है। ये हमारी कार फरमाई है कि आसमान में हमने बहुत से मज़बूत किले बनाए हैं और उनको देखने वालों के लिए मुज़य्यन किया, और ये शैतान मरदूद से उनको महफूज़ कर दिया। कोई शैतान इनमें राह नहीं पा सकता, इला ये कि कुछ सुन गुन ले ले, और जब वो सुन गुन लेने की कोशिश करता है तो एक शोला रोशन उसका पीछा पीछा करता है। तो क्या क्या कहा कि एक तो ये कहा कि इनके ऊपर कोई भी मुआज़ा आ जाए, कोई भी चीज़ आ जाए, दे नेवर गोना बिलीव दैट, चाहे ये आसमान तक चले जाएँ, वहाँ देख लें, कुछ भी ये मुआज़ात देख लें, तो ये जो है यकीन नहीं कर लाएँगे, और यही कहते रहेंगे, तब भी ये कहेंगे हमें धोखा हो रहा है, हम पे जादू हो गया। दे कीप ऑन सेइंग द सेम थिंग, दे गोना रिपीट द सेम थिंग्स। और फिर ये कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर अपनी शान बताई आया 16 से कि हमने ये मज़बूत किले बनाए हैं, जो आज देखे ना मुज़य्यन किया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, ये कितने किले, यानी ये बुर्ज जो बनाए हैं आसमान में, वी मे नॉट बी एबल टू सी देम, बट बहुत सी कॉन्स्टेलेशंस हैं, बहुत सी गैलेक्सीज़ हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाई है। और फिर वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि वो उनकी हिफ़ाज़त का भी ज़िम्मा हमने किया, कि ना सिर्फ़ वो हिफ़ाज़त के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाए हैं, उनको शैतान से महफूज़ भी किया है, बल्कि डेकोरेशन के लिए भी बनाए हैं। देखिए, हम जितनी हिफ़ाज़त के लिए चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, हम उनको डेकोरेट तो नहीं करते ना। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखे, हमारे पास कोई गन हो तो कोई रियल गन तो हम डेकोरेट नहीं करेंगे ना, इस तरह की चीज़ें आर्टिफ़िशियल चुनें कर लेते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखिए इस तरह की चीज़ बनाई कि हिफ़ाज़त की हिफ़ाज़त है और डेकोरेशन की डेकोरेशन के ऊपर देखते हैं तो खूबसूरती भी उसके अंदर नज़र आती है और हिफ़ाज़त भी है। और फिर यही जो जिन वग़ैरह ये जो होते हैं शैतान मरदूद, ये जाते हैं वहाँ से कुछ बात सुनकर लेकर आते हैं, और फिर इस चीज़ को ये कितना यूज़ करते हैं ना, जो दूसरे जो लोग शैतानों को, शयातीन को यूज़ करते हैं, और वो उनसे वो बातें सुन के तो फिर कुछ ना कुछ गैब का इल्म लेके उसमें अपनी बातें मिला के लोगों को बताते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, लेकिन उनके पीछे एक शोला रोशन जो है वो उनका पीछा करता है, तो फिर उनके पीछे शहाब साकिब जो हैं वो जाते हैं। 19, हमने ज़मीन को फैलाया, उसमें पहाड़ जमाए, उसमें हर नौ की नबातात ठीक-ठीक नबी तुली मिकदार के साथ हमने उगा दी। और पहाड़ भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसे बताए कि कहा कि उसमें हमने पहाड़ जमाए, और इन पहाड़ों का तो इस तरह का सिलसिला है कि जब हम इनको देखते हैं तो ये जितने, यानी कि अगर ज़मीन से ऊपर है, अगर 90 किलोमीटर ऊपर है, तो ज़मीन के अंदर 125 किलोमीटर्स होते हैं। और ऐसे ये ज़मीन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा ना, इसे जमा के रखते हैं। तो ज़मीन में जैसे एक गर्म मवाद होता है ना, मैग्मा, और इसकी डिफरेंट प्लेट्स होती हैं, तो जहाँ पे फॉल्टी लाइन ज़्यादा होती हैं, जैसे सैन फ्रांसिस्को में ज़्यादा है, तो वहाँ अर्थक्वेक ज़्यादा आते हैं, तो वहाँ वाइब्रेशंस होती हैं, तो उन फॉल्टी लाइन्स को ये स्टेबलाइज़ करते हैं पहाड़, और जिस तरह ऊपर है उस तरह अंदर भी होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसे इनका जो है ना हिस्सा बनाया है। और ज़मीन का तो तकरीबन 22% हिस्सा जो है ना उसमें पहाड़ है। फिर पानी की सप्लाई जो यहाँ से आती है, खाने की सप्लाई तकरीबन 60 टू 80% जो है ना वो पहाड़ों से पानी की सप्लाई आ जाती है। तो कैसी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहाड़ भी चीज़ें बनाई हैं ना यूज़फुल। और फिर क्या कहा कि और इसमें 20, इसमें मईशत के असबाब फराहम किए तुम्हारे लिए भी और उन बहुत से मखलूक़ात के लिए जिनके राज़िक तुम नहीं हो। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके ख़ज़ाने हमारे पास ना हों, और जिस चीज़ को भी हम नाज़िल करते हैं एक मिक़दार मुकर्रर में नाज़िल करते हैं। किस कदर खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने की ना, कि मैंने तुम्हारे लिए मईशत के भी असबाब फ़राहम किए हैं कि तुम जाओ ज़िंदगी गुज़ारो, इसके अंदर रहो, तुम्हें यहाँ पर खाने-पीने की चीज़ें मिलेंगी, तुम कैसे अपनी ज़िंदगी गुज़ारोगे वो सब चीज़ें हमने दी, क्योंकि हम तो हर चीज़ के राज़िक हैं, जिसको भी हमने तख़लीक़ किया उसको रिज़्क़ हम फ़रमाते हैं। और फिर कहा कि एक मिक़दार जो है हमने एक मिक़दार मुकर्रर में नाज़िल किया। एक अगर हम सोचें ना ज़रा-ज़रा सी बात, कि हम माइक्रो छोटा ज़रा गौर व
फ़िक्र करें तो कितनी अल्लाह सुब्हाना सही बातें करते हैं ना। देखिए अगर मतलब हम अमेज़्ड होते हैं। देखिए अब ऑक्सीजन जैसे हमारे लिए कितनी एसेंशियल है ना, वाइटल है, लेकिन अगर ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा? ज़मीन में ऑक्सीजन ज़्यादा हो जाएगी तो आप माचिस जलाएँगे, धट जाएगा, राइट? और फिर इसी तरह अगर कार्बन डाइऑक्साइड है और कार्बन डाइऑक्साइड अगर ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा? बैलेंस ख़राब होगा, हमें साँस नहीं आएगा। इसी तरह नाइट्रोजन का बैलेंस है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर चीज़ जो है ना वो बैलेंस के साथ बनाई है। और फिर क्या कहा 22 में कि बार आवर हवाओं को हम ही भेजते हैं, फिर आसमान से पानी बरसाते हैं और उस पानी से तुम्हें सैराब करते हैं और इस दौलत के खज़ानेदार तुम नहीं हो। ज़िंदगी और मौत हम देते हैं और हम ही सबके वारिस होने वाले हैं। पहले जो लोग तुम में से हो गुज़रे हैं, उनको भी हमने देख रखा है और बाद के आने वाले भी हमारी निगाह में हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये जितनी चीज़ें हम बनाते हैं, ज़िंदगी है, मौत है, ये हवाएँ हम बेचते हैं, पानी बरसाते हैं, जो सैराब करती है, ये सारी दौलतें तो हमारी हैं, हम इसके मालिक हैं। देखिए ना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ऊपर कहा ना कि हम आपकी मशीयत के लिए सामान दिया। मैंने देखिए ना जो भी कोई गोल्ड स्मिथ होता है, वो गोल्ड बनाता है, तो गोल्ड तो नहीं ना खुद पैदा करता, गोल्ड तो बनता है। अब देखिए हमें तो पता है कि वाटर कैसे बनना है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से, तो हम अपना पानी क्यों नहीं बनाते अगर कभी ज़रूरत हो? तो उस तरह एक मिकदार में एक चीज़ है ना, हम उसको सारा को तो नहीं यूज़ कर सकते। इसी तरह कोई फॉसिल फ्यूल्स नहीं थे, तो अब देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने न्यूक्लियर एनर्जी दे दी, उससे इलेक्ट्रिसिटी आ गई, तो कि उसमें कमी हो रही है। अब पहले इतनी पैदावार नहीं थी, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़रख़ेज़ कर दी ज़मीन और ज़राए बना दिए, जेनेटिक्स दे दिए, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज़ को जो है ना वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा देता है। ऐसे थोड़ी है कि हम पैदा हुए तो हमें सारा खाना दे दिया कि आज के दिन सारा खाना ले लो, ये तुम्हारे मौत तक का खाना है। नहीं, स्लोली एंड स्टेडीली अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें साथ-साथ देते रहते हैं। और फिर क्या फरमाया 24 में, पहले जो लोग तुम में से हो गुज़रे हैं, उनको भी हमने देख रखा है और बाद आने वाले भी हमारी निगाह में है। तो हमने बताया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का जो अर्श है, वो कहाँ है? सिदरतुल मुंतहा से आगे है, तो इन्फिनिटी के ऊपर है। और वहाँ पर क्या है कि उधर जाके टाइम बाउंड नहीं रहता, टाइम वहाँ नहीं रहता, देयर इज़ नो लिमिट टू टाइम, इन्फिनिट हो जाता है टाइम, तो उसमें प्रेज़ेंट, पास्ट, फ्यूचर सब उस वक़्त नज़र आ रहा होता है वहाँ पर। अच्छा जी 25, यकीनन तुम्हारा रब इन सबको इकट्ठा करेगा, वो हकीम भी है और अलीम भी है, और हमने इंसान को सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से बनाया। अब जो आयत 26 से ऑनवर्ड्स ना हम फिर ये किस्सा सुनेंगे दोबारा, जो हमारा इब्लीस का और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा और इंसान की पैदाइश का ज़िक्र इसमें आएगा। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इंसान को हमने सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से बनाया, और इससे पहले हम जिन्नों को हम आग की लपेट से पैदा कर चुके थे। फिर याद करो उस मौके को जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा, मैं सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से एक बशर पैदा कर रहा हूँ, जिसे मैंने अपना जिस जब मैं उसे पूरा बना चुकूँ तो इसमें अपनी रूह से कुछ फूँक दूँगा, तो तुम सब उसके आगे सजदे में गिर जाना। चुनांचे तमाम उस फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, कि उसने सजदा करने वालों के साथ देने से इनकार कर दिया। रब ने पूछा, ए इब्लीस तुझे क्या हुआ है कि तूने सजदा करने वालों का साथ ना दिया? उसने कहा, मेरा ये काम नहीं है कि मैं इस बशर को सजदा करूँ जिससे तूने सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से पैदा किया हूँ। रब ने फरमाया, अच्छा तो निकल जा यहाँ से, क्योंकि तू मरदूद है और अब रोज़े जज़ा तक तुझ पर लानत है। उसने अर्ज़ की, मेरे रब ये बात है तो फिर मुझे उस रोज़ तक के लिए मोहलत दे दे जब इंसान दोबारा उठाए जाएँगे। फरमाया, अच्छा तुझे मोहलत है उस दिन तक जिसका वक़्त हमें मालूम है। वो बोला, मेरे रब जैसा तूने मुझे बहकाया उसी तरह मैं ज़मीन में इसके लिए दिल-फ़रेबियाँ पैदा करूँगा, इस सब को बहका दूँगा, सवाए तेरे उन बंदों के जिन्हें तूने इनमें से ख़ास कर लिया होगा। फरमाया, ये रास्ता है जो सीधा मुझ तक पहुँचता है। बेशक जो मेरे हकीकी बंदे हैं, इन पर तेरा बस ना चलेगा, तेरा बस तो सिर्फ़ उन बहके हुए लोगों पर ही चलेगा जो तेरी पैरवी करेंगे, और इन सब के लिए जहन्नुम की वईद है। ठीक है? तो अब क्या है कि हमने क्या देखा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान की तख़लीक का बताया, तख़लीक के लिए बताया कि मिट्टी की भी एक स्पेशल फ़ॉर्म बताई। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने डिफ़रेंट-डिफ़रेंट मट्टियों के नाम लिए हैं ना, जैसे यहाँ पर कहा कि सूखी मिट्टी के गारे से पैदा किया, जिसके सलसाल इसको बोलते हैं, और फिर मसनून भी कहा कि मिन हमाइन मसनून। तो ये क्या है कि डिफ़रेंट किस्म की मिट्टियाँ होती हैं, कोई जो भीगी हुई मिट्टी होती है, उसे तीन कहते हैं, फिर एक तुराब का वर्ड भी आया है कुरान में मिट्टी के लिए, फिर इस तरह फिर वो मिट्टी को आप लेसदार जब हो जाती है, स्याह तो उसको तीनुल लाज़म कहते हैं, फिर वो स्याह हो जाती है, उसे हमक कहते हैं, फिर उसमें बबल्स निकलते हैं, फिर ये ऐसे सलसाल बनती है, तो जिसको आप जो है जो खनकने लगती है, और फिर हमाउन मसनून जिसको आप शेप दे सकते हो। और फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि मैंने इसमें अपनी एक रूह फूँकी, तो और कहा कि इसको सजदा करो। देखिए ये एक बड़ी रूह जो है ना वो हमारी बड़ी स्पेशल चीज़ है। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो है ना इसको ऐसा दिया है हमारे अंदर ये
रूह फूँकी है तो उससे हमारे अंदर सारी लाइफ़ आती है ना। यही तो एक चीज़ है जो अभी तक हमें समझ ही नहीं आती है कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या चीज़ बनाई है। तो हमें क्या करना है, हमारे करने का काम क्या है कि हम लोगों ने अपनी दोनों ग़िज़ाओं का जो है ना ख़्याल रखना है। रूह की ग़िज़ा का भी हमने ख़्याल रखना है और अपनी बॉडी की ग़िज़ा का ख़्याल रखना है। अब रूह तो क्योंकि ऊपर से आती है ना, आसमान से आती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाई है तो उसकी खुराक भी आसमान से आती है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, अल्लाह का ज़िक्र करना है, अल्लाह को याद करना है, कुरान से जुड़ना है, अपनी चीज़ों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ लौ लगा के रखना है ताकि हमारी रूह भी जो है ना वो फ्लरिश करे, वो भी ज़िंदा रहे, वो भी फले-फूले, ठीक है? और फिर जब ये है कि जब फ़रिश्तों ने जब इब्लीस से कहा कि सजदा करो तो उसने इनकार कर दिया। तो यहाँ पर एक नया उसने काम किया। देखिए हमने पहले भी पढ़ा था ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मैंने इंसान से पहले जिन बनाए। सूरह बकरा में हमने कहा था कि कैसे पता चला जिन बने। यहाँ भी देखिए हमें इस आया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जो आया जो है ना 27 में हमें मेरा ख़्याल पता चलता है। ये देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा और इससे पहले हम जिन्नों को हम आग की लपेट से पैदा कर चुके थे कि इंसानों से पहले जिन पैदा हो गए थे। ये हमें यहाँ पर इसका वो सबूत मिल जाता है आया 27 में, ठीक है? क्योंकि पहले आया इंसान को पैदा किया और फिर जिन को। और इस तरह फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब उसको इस वक़्त कहा कि इब्लीस को कि तुम सजदा करो तो उसने क्या कहा कि ये मेरे करने का काम नहीं है, कि मैं ये नहीं करूँगा। साफ़ इस तरह का इनकार कर दिया और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उसने जो है वो मोहलत माँगी और मोहलत माँग के क्या कहा कि मुझे आप मोहलत दें और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि हम तुझे एक रोज़ तक के लिए मोहलत देते हैं, जबकि सब इंसान दोबारा उठाए जाएँगे, उस रोज़ तक के लिए मोहलत देंगे और टाइम नहीं बताया क्योंकि कहा कि वो तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के उस दिन जिसका वक़्त हमें मालूम है। 38 में कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सिर्फ़ वो इल्म मालूम है और किसी को नहीं मिला और फिर उसने ये कहा कि मैं इनको बहकाऊँगा और ज़मीन में ऐसी दिल-फ़रेबियाँ पैदा करूँगा कि जिससे ये बहक जाएँगे। तो अब हमारे देखने का काम क्या है कि ये दिल-फ़रेबियाँ जो हैं, ये जिसमें हमें ये बहका रहा है, उन दिल-फ़रेबियों में हम लोग जो है ना ज़रूरत से ज़्यादा जो है अपनी लॉज़ दुनिया में और दुनिया के साथ देखिए ना हम एक एग्ज़ामिनेशन के लिए यहाँ पर आए हैं। कभी ऐसा हुआ है कि एग्ज़ामिनेशन हॉल के अंदर जाके हम एग्ज़ामिनेशन के पेपर ही इकट्ठे करते जाएँ, ये देना, ये देना, ये देना और एग्ज़ामिनेशन पेपर सॉल्व ही ना करें? तो ये दिल-फ़रेबियों में होने का ऐसा चक्कर हो जाता है कि हम जो जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये ज़मीन और हमारे लिए सजाई है ना, तो वो उस ज़मीन के अंदर हम बस उसकी सजावट ही के अंदर मशगूल हैं और जिस मकसद के लिए यहाँ पर आए हैं कि हम यहाँ पर अपना लाइफ़ आफ्टर डेथ के लिए इकट्ठा करके लेके जाएँ सामान, वो हम कर ही नहीं रहे और दिल-फ़रेबियों में हम हैं। तो उससे फिर क्या होगा कि नुकसान क्या होगा कि क्या कहा कि सवाए ये तो इब्लीस ही कह रहा है नुक्स के सवाए उन बंदों के जिन्हें तूने खालिस कर लिया। तो बहुत-बहुत दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें खालिस कर ले अपने काम के लिए और इस तरह के हमें इब्लीस की बातों का असर ना हो। और फिर उसने फिर ये कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो ये तो सीधा रास्ता है और जो मुझ तक पहुँचता है और मेरे जो हकीकी बंदे हैं वो तो मेरी तरफ ही आएँगे। लेकिन जो अ, इब्लीस के पीछे लगेंगे उनके लिए क्या है? जहन्नुम की वईद है। तो बहुत हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इस्तिग़फ़ार भी करें और कोशिश करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें जो है वो सीधे रास्ते पे कायम रखे और हमें जो है वो इस तरह के गलत रास्ते के ऊपर ना जो है वो हम ना जाएँ। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। आया 44 ये जहन्नुम जिसका वईद पैरवान इब्लीस के लिए की गई है कि जो इब्लीस के फॉलोअर्स हैं उनके लिए जहन्नुम की जो वईद की गई है यानी बता दिया गया ऑलरेडी उसके 7 दरवाजे हैं और हर दरवाजे के लिए इनमें से एक हिस्सा मखसूस है कि 7 डिफरेंट दरवाज़ों से जहन्नुम की भी 7 लेयर्स हैं ना और सबसे नीचे वाली लेयर में फिर कौन होंगे मुनाफिकीन और 45 में बखलाफ इसके मुत्तकी लोग बागों और चश्मों में होंगे और उनसे कहा जाएगा कि दाखिल हो जाओ इनमें सलामती के साथ बेखौफ व खतर और उनके दिलों में जो थोड़ी बहुत खटपट होगी इसे हम निकाल देंगे और आपस में भाई-भाई बन के आमने-सामने तख्तों पे बैठ जाएँगे। तो जब जन्नत में जाएँगे तो ऐसे आपस में दिल होगा, खुशियाँ होंगी, खुशी का माहौल होगा और ऐसे अपने-अपने तख्तों पे बैठे होंगे और फिर उन्हें ना वहाँ किसी मुशक्कत से पाला पड़ेगा, ना वो वहाँ से निकाले जाएँगे। तो देखिए हमें जो भी मुशक्कत यहाँ दुनिया में करनी पड़ी है ना, जो भी एफर्ट्स लगानी पड़ी हैं, मतलब हम अपने टाइम से निकाल के अल्हम्दुलिल्लाह हम ये कुरान की क्लास में आते हैं, अपने कामों को छोड़कर एक एफर्ट करके आते हैं, अपना वक़्त दिन का एक वक़्त यहाँ मुकर्रर करते हैं। उसके लिए हम लोग जो एफर्ट करते हैं, जो मुशक्कतें करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन मुशक्कतों की कदर करे, आमीन सुम्मा आमीन। और फिर कहा कि वो वहाँ ऐसी कोई मुशक्कत नहीं होगी। कोई भी चीज़ जो हम मुश्किल से करते हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की राह के लिए, फिर वहाँ पर वो हमें उसका अजर भी मिलेगा और वहाँ ऐसे हमें कुछ नहीं करना। 49 ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदों को खबर दे दो कि मैं बहुत दरगुज़र करने वाला और रहीम हूँ, मगर इसके साथ मेरा अज़ाब भी नहायत दर्दनाक अज़ाब है। तो दोनों बातें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कर दी कि याद रखो दरगुज़र भी मैं बहुत करता हूँ और अज़ाब भी बहुत सख्त है। तो हमने किसी एक चीज़ को जो है बहुत ज़्यादा नहीं अपने ऊपर करना। अच्छा जी, अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा जो है वो फिर इसके अंदर आ रहा है, वो हम पढ़ते हैं।
کہ اور इन्हें ज़रा इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों का किस्सा सुनाओ। जब वो आए तो उनके यहाँ उसने कहा सलाम हो तुम पर, और उसने कहा हमें तुमसे डर लगता है। मतलब हज़रत इब्राहीम को पता चला तो उन्होंने कहा हमें डर लगता है। उन्होंने जवाब दिया डरो नहीं, हम तुम्हें बड़े सयाने लड़के की बशारत देने आए हैं। ये वही बात है कि जब आए थे बशारत देने और कौम लूत के लिए सज़ा का पैगाम लेकर आए थे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा क्या तुम इस बुढ़ापे में मुझे औलाद की बशारत देते हो? ज़रा सोचो तो सही ये कैसी बशारत तुम मुझे दे रहे हो? उन्होंने जवाब दिया हम तुम्हें बरहक बशारत दे रहे हैं, तुम मायूस ना हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा अपने रब की रहमत से मायूस तो गुमराह लोग ही हुआ करते हैं। तो अपने रब की रहमत को हमने हमेशा-हमेशा याद रखना है और कभी नहीं सोचना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम पे रहम नहीं करेंगे। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा ए फरसतादगाने इलाही वो मुहिम क्या है जिस पर आप हज़ात तशरीफ़ लाए हैं? वो बोले हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं, सिर्फ़ लूत के घर वाले मुस्तशना हैं, इन सब को हम बचा लेंगे, सिवाय उसकी बीवी के, जिसके लिए अल्लाह फरमाता है कि हमने मुकद्दर कर दिया है कि वो पीछे रह जाने वालों में शामिल है। तो हर दफ़ा बीवी का ज़िक्र आता है कि वो जो थी न्यूट्रल थी, क्योंकि वो इस काम में नहीं थी मुलव्विस, लेकिन कौम का साथ देती थी। तो अगर आप नि के हम और हर दफ़ा हमने सीखा कि हमने अब न्यूट्रल नहीं रहना, यानी रास्ता ये नहीं करना कि ग्रे शेड का रास्ता ले लें। व्हाइट और ब्लैक है कुरान में, येस और नो है, राइट और रॉन्ग है। देयर इज़ नथिंग बिटवीन राइट एंड रॉन्ग। राइट और रॉन्ग के बीच की चीज़ नहीं हमने निकालनी है। हमने पूरा राइट होना है इंशाअल्लाह ताला। और फिर क्या कहा, फिर ये फरसतादे लूत के यहाँ पहुँच गए और तो उसने कहा कि आप लोग अजनबी मालूम होते हैं, हज़रत लूत के पास गए तो उन्होंने जवाब दिया नहीं, बल्कि हम वही चीज़ लेकर आए हैं जिसके आने में जो लोग शक कर रहे थे। हम तुमसे सच कहते हैं कि हम हक़ के साथ तुम्हारे पास आए हैं। लिहाज़ा तुम तुम कुछ रात रहे अपने घरवालों को लेके निकल जाओ और खुद उनके पीछे-पीछे चलो। तुम में से कोई पलट कर ना देखे, बल्कि सीधे रास्ते जिधर-जिधर जाने का हुक्म दिया जा रहा है, जाओ। ये देखिए यहाँ ज़िक्र किया कि तुम्हें कोई पलट के ना देखे। क्यों कहा पलट के ना देखे? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को कि अज़ाब आएगा तो कौम वालों को पलट के नहीं देखना। क्या वजह है ऐसी ऐसी बात क्यों की गई? ये है कि अगर अल्लाह का हुक्म आ गया तो उस पे इस तरह हमने अमल करना है कि हमारे इमोशंस भी उसके साथ अमल हों, कि अगर पीछे मुड़ के देखें तो अगर कोई रहम आ जाए या कुछ ही हो जाए या दिल में आस आ जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि या ना ऐसा ना होता या अल्लाह ऐसा ना करते या कुछ भी ऐसी बात आ जाए, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना किया कि पलट के ना देखें, कि हमें अल्लाह ताला के हर हुक्म पर जैसा हुक्म है उसके साथ अपना दिल दिल से उसको एक्सेप्ट करना है, दिल से भी मानना है। यानी दिल में भी हमारे ख़्याल ना आए कि ये कोई जो चीज़ है ना सही नहीं है। तो इतना हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मानना है इंशाअल्लाह। 66 और उसे हमने ये फ़ैसला पहुँचा दिया कि सुबह होते-होते इन लोगों की जड़ काट दी जाएगी। इतने में शहर के लोग खुशी के मारे बेताब होकर लूत के घर चढ़ गए। लूत ने कहा भाइयों ये मेरे मेहमान हैं, मेरी फ़ज़ीहत ना करो, कि उन्होंने कहा कि डू नॉट शेम मी, कि तुम मेहमानों के साथ ये सलूक कर रहे हो। अल्लाह से डरो, मुझे रुसवा ना करो। वो बोले क्या हम बारहा तुम्हें मना नहीं कर चुके कि दुनिया भर के ठेकेदार ना बनो? अब उनका तरीका देखो कि तुम्हें दुनिया भर का ठेकेदार बनने की ज़रूरत नहीं है, जो हम कर रहे हैं वो हमें करने दो। तो इस तरह की बातें तो हम यहाँ दुनिया में भी सुनते हैं लोगों से। लूत ने आजिज़ होकर कहा अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो ये मेरी बेटियाँ मौजूद हैं। तो ये बेटियाँ से मुराद उनकी अपनी तो 2 बेटियाँ थीं, लेकिन वो अपनी बेटियों के अलावा कौम की बेटियों की भी बात कर रहे थे कि जो कौम में बेटियाँ हैं ना वो मौजूद हैं। 72 तेरी जान की कसम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक़्त उन पर एक नशा सा चढ़ा हुआ था जिसमें वो आपे से बाहिर होते जाते। तो ये देखिए ये नशा सा चढ़ा हुआ था। इससे अब आपको क्या समझ में आती है कि जब इंसान जब कोई गलत काम कर रहा होता है, तो उसको फिर होश नहीं रहता कि वो क्या कर रहा है। ये है ना कि वो जब इंसान गलत काम करता है तो वो उस वक़्त ईमान की हालत में नहीं होता। जब आप एक चीज़ के पीछे कर रहे हैं, जैसे अब आपको गुस्सा चढ़ गया और कोई किसी ने आपको कुछ कहा और आपने गुस्से से उसको जवाब देना चाहा, तो फिर गुस्से में आपको होश थोड़ी रहता है। बिल्कुल इंसान जो है वो आपे से बाहर होके कई दफ़ा जवाब देना शुरू कर देता है। तो वो एक चीज़ उसके ऊपर तारी हो जाती है ना, तो जिससे वो गलत काम कर लेता है। 73 आखिरकार पौ फूटते ही उसके उनको एक ज़बरदस्त धमाके ने आ लिया और हमने उस बस्ती को तलपट करके रख दिया और उन पर पकी हुई मिट्टी के पत्थरों की सी बारिश की, कि एक तो जो है हमने बड़ा अर्थक्वेक धमाका भी था, साउंड वेव्स का भी शायद इसका ज़िक्र आता है इसमें, साउंड वेव्स का भी कि सोनिक वेव्स थी, और यहाँ पर ये मिट्टी के पत्थरों की बारिश, दोनों बातें आती हैं। तो ये मिट्टी के पत्थरों की बारिश भी थी और फिर कहा इस वाक़ये में बड़ी निशानियाँ उन लोगों के लिए जो साहिब फ़रासत हैं, और वो इलाका जहाँ ये वाक़या पेश आया था गुज़रगाह आम पर वाक़या है। ये गुज़रगाह आम का, क्योंकि इनका तो बिल्कुल नामो-निशान ही नहीं रहा था ना, इनका तो कोई रिमेज़ हैं ही नहीं कौम लूत के, तो इसलिए ये ज़िक्र बताया, और ये अभी यही कहते हैं कि डेड सी का जो एक इलाका है ना, उसके करीब ये कुछ है, और वहाँ पर का की जो लेक है वो बहुत ही हाइपर सलाइन उसका वाटर है, तो वहाँ पर अभी ये लोग डिग इन कर रहे हैं कुछ ढूँढने के लिए। अच्छा जी 77 उसमें सामान्य इबरत है उन लोगों के लिए जो साहिब ईमान हैं और एका वाले ज़ालिम थे। अब ये एका क्या है? ये एका जो है वो असहाबे मदयन को कहते हैं, ठीक है?
تو دیکھ لے کہ ہم نے بھی ان سے انتقام لیا اور ان دونوں قوموں کے اجڑے ہوئے علاقے کھلے رستے پر واقع ہیں۔ ہجر کے لوگ بھی رسولوں کی تکذیب کر چکے ہیں۔ اب یہ ہجر کے لوگ ہم نے پڑھے تھے، راکی جو ٹرین ہے اس کو کہتے ہیں، اور اس میں جو تھے یہ قوم سمود کا ذکر ہے۔ یہ سمود کا علاقہ ہے۔ پھر ہم نے اپنی آیات ان کے پاس بھیجی، اپنی نشانیاں ان کو دکھائیں، مگر وہ سب کو نظر انداز ہی کرتے تھے۔ وہ پہاڑ تراش تراش کے مکان بناتے تھے اور اپنی جگہ بالکل ہی بے خوف اور مطمئن تھے، یعنی کہ وہ بہت ہی آرکیٹیکچرل ان کے پاس وہ بہت خوبصورت کاف کرتے تھے، اور بڑے سینڈ سٹونز ان کے وہاں پر زبردست بنے ہوئے تھے، لیکن وہ کیا تھے؟ بڑے بے خوف اور مطمئن تھے کہ واٹ وی آر ڈوئنگ وی آر فائن، رائٹ؟ they never questioned them کہ ہم کچھ غلط کر رہے ہیں۔ آخرکار ایک زبردست دھماکے نے ان کو صبح ہوتے ہی آ لیا، اور ان کی کمائی ان کے کچھ کام نہ آئی۔ ہم نے زمین اور آسمان کو اور اس کی موجودات کو حق کے سوا کسی اور بنیاد پر خلق نہیں کیا، اور فیصلے کی گھڑی یقیناً آنے والی ہے، پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم ان لوگوں کو بہودگیوں پر شریفانہ درگزر سے کام لو۔ پھر وہی بات آ گئی کہ وٹ ایور دے آر ڈوئنگ شریفانہ، یعنی کہ جسٹ اگنور دیم، ابھی وہ جو غلط کام کر رہے ہیں ان کو اگنور ہی کرو۔ یقیناً تم، کیونکہ یہ جب مکے کی صورت ہے نا، تو مکہ میں تو یہی تھا کہ صبر کریں، کچھ بھی نہیں ریئیکٹ کرنا، نو ریئیکشن، نتھنگ ایٹ آل، کہ مسلمان کئی دفعہ عاجز آ گئے تھے کہ ہمیں کب ریئیکشن کا اجازت ملے گی، کب ہم ریئیکٹ کر سکیں گے، اور پھر لیٹر آن ان کو اجازت ملی تھی جب وہ مدینہ چلے گئے تھے، لیکن پہلے تو تھا کہ بالکل ان کے ساتھ جو یہ کر رہے ہیں کرنے دو، صبر بس کرنا ہے۔ اچھا جی 86 یقینی تمہارا رب سب کا خالق ہے اور سب کچھ جانتا ہے، اور اس نے تم کو 7 ایسی آیتیں دے رکھی ہیں جو بار بار دہرائی جانے کے لائق ہیں، اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے۔ اب یہ 7 آیات کون سی ہیں؟ ایک تو یہ ہے، کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ بسم اللہ کے ساتھ ہیں یہ 7 آیات، کے ان کو ہم بار بار نماز میں پڑھتے ہیں، اگین اینڈ اگین پڑھتے ہیں۔ کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ وہ قرآن کی 7 مضامین ہیں جو بار بار ریپیٹ ہوئے ہیں، جیسے توحید ہے، نبوت ہے، قیامت ہے، قضاء و قدر ہے، اقوال احوال عالم ہیں، انبیاء کے قصے ہیں یا تقدیر کے، اور اس طرح کی باتیں ہیں، اور جو تکالیف وغیرہ آتی ہیں نا، وہ ساری چیزیں ان کے اوپر جو احکامات ہیں، شریعت کے احکامات، وہ سب اس کے اندر شامل ہیں۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ 7 جو ہیں وہ صورتیں ہیں جو شروع کی پہلی 7 صورتیں ہیں، لیکن اور کچھ کہتے ہیں کہ سورہ توبہ تک مل کے، یعنی 2 صورتوں کے جیسے جوڑے ہیں، وہ جوڑے جوڑے اکٹھی ہیں، اور 7 وہ والی صورتیں ہیں۔ اچھا جی 88 تم اس متاع دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھو جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے، اور نہ ان کے حال پر اپنا دل کڑاؤ، انہیں چھوڑ کر ایمان لانے والوں کی طرف جھکو۔ تو کیا بولا کہ جو لوگ بہت ہی چاہے جتنے عالیشان گھروں میں رہ رہے ہوں، جو مزے کی عیاشیاں کر رہے ہوں، جو پارٹنگز کر رہے ہوں، وٹ ایور دے آر، مطلب جس ہلے گلے میں ادھر ٹریولنگ کر رہے ہیں، ادھر لائف انجوائے کر رہے ہیں، ڈونٹ گیٹ امپریسڈ بائی them۔ ان کو چھوڑو اور کن کی طرف آؤ؟ ایمان لانے والوں کی طرف جھکو، جسٹ بینڈ ٹورڈز them، ان کی طرف جاؤ، ان کو دیکھو، جسٹ شیپ یور لائف اکارڈنگ ٹو them، ویسے آپ نے زندگی گزارنی ہے جیسے ایمان والے گزارتے ہیں، یعنی کہ وہ کیسے گزارتے ہیں کہ ان کا سارا فوکس کیا ہوتا ہے؟ لائف آفٹر ڈیتھ پہ۔ وٹ ایور ٹریول یو ڈو، وٹ ایور یو میک ان دس لائف، جو بھی متاع دنیا ہے ہمارے، دیٹس ناٹ گونا ہیلپ اس ان آخرہ، رائٹ؟ سو وٹ وی ہیو ٹو ڈو از کہ ہم نے فوکس کرنا ہے لائف آفٹر ڈیتھ کے اوپر، کہ ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ جو ہمیں فائدہ دے لائف آفٹر ڈیتھ میں، تو وہ عمل ہم نے کرنے ہیں، ان پہ فوکس کرو، ان کی طرف جھکو۔ 89 اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو کہ میں تو صرف صاف صاف تنبیہ کرنے والا ہوں، یہ اس طرح کی تنبیہ ہے جیسی ہم نے تو ان تفرقہ پردازوں کی طرف بھیجی ہوئی تھی، انہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ اب یہ دیکھیں کیا کہا، قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا، یہ کس کا ذکر ہے؟ یہودیوں نے ایسے کیا، ان کو پورشنز میں کر دیا، اور پھر ان کے ڈفرنٹ جو ہے وہ اس کو کر دیا، کہیں چھپایا، کہیں دکھایا، یہ کیا، ٹھیک ہے۔ اور ایسے تو ہم نے مسلمانوں نے ٹکڑے ٹکڑے تو نہیں کیا، لیکن اس کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کئی دفعہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا، تو دیکھیں ہم بہت اچھے طریقے سے، ہم جب اچھی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے پیش کرتے ہیں، تو یہ قرآن خوانیاں ہوتی ہیں، تو کیا کرتے ہیں کہ ایک سپارہ آپ پڑھ لیں، سپارہ آپ، اور کئی دفعہ 2 خواتین مل کے ایک سپارہ کر رہی ہیں، تو ہو گیا نا پارا۔ تو یہ کون سا طریقہ ہے کوئی چیز کسی کو پیش کرنے کا؟ یعنی کہ اگر ہم کسی کو کوئی چیز دیتے ہیں، تو جیسے حضرت عائشہ خوشبو لگا کے دیتی تھی ان پیسوں کو، اللہ تعالیٰ کو دے رہے ہیں، تو قرآن پڑھ کے اللہ تعالیٰ کو دے رہے ہیں، تو کس قدر دل سے پڑھنا چاہیے نا، کتنے اچھے طریقے سے پڑھنا چاہیے، کس طرح خوبصورتی سے پڑھ کے دینا چاہیے، نہیں کہ نہ کہ ہم اس کو جو ہے وہ بانٹ کر تو سارے آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھر پیش کریں، اس طرح جو ہے وہ بھی ایک، اس کو تفسیر میں کہا جاتا ہے کہ یہ بھی ایک طریقہ کار ہے کہ ٹکڑے ٹکڑے اس طرح کر دیا ہم نے،
ٹھیک ہے 92 تو قسم ہے تیرے رب کی کہ ہم ضرور ان سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے ہو، بس اے نبی جس چیز کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اسے ہانکنے پکارے کہو، اس سے ہانکے پکارے کہو کہہ دو، اور شرک کرنے والوں کی ذرا پرواہ نہ کرو، تمہاری طرف سے ہم ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہیں۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں جو بھی دین والوں کا مذاق اڑاتے ہیں نا ان کی خبر لینے کے لیے ہم کافی ہیں، ہم آئی ایم انف فار دیم۔ تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ دیں کہ جو ہمارا مذاق اڑائے تو اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کافی ہے، تو ہمیں فکر کی کیا ضرورت ہے؟ ہم کیوں پرواہ کریں؟ لائک اگر ہمیں کسی چیز سے ہم کانشیس ہوتے ہیں کہ ہم مال میں نماز پڑھیں، یا ہم کانشیس ہوتے ہیں کہ ہم نے حجاب کیا ہوا ہے تو لوگ ہمیں باتیں بنائیں گے یا ہمیں کچھ کہیں گے یا دے ول میک فن آف اس، وائی وڈ وی کیئر؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں ان مذاق اڑانے والوں کی خبر کے لیے کافی ہوں، میں کیوں لوگوں کی کیئر کروں؟ مجھے تو کیئر کرنی چاہیے کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم مان رہی ہوں کہ نہیں۔ اگر میں اللہ کا حکم مان رہی ہوں تو دیٹس انف فار می۔ جیسے اگر آپ بینک سے لون لے کے بزنس اپنا آگے آگے نہیں بڑھاتے ہیں، کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس سودی کاروبار میں نہیں جاؤں گا، میرے پاس جتنے پیسے ہیں انف ہیں، اور کوئی ہنستا ہے کہ یہ دیکھو یہ تو اب بس یہ ایسے تو غریب غربے ہی رہ جائیں گے، ایسے تھوڑی ترقیاں ہوتی ہیں دنیا میں، تو کوئی دوسرے بندوں کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ ایسے نہیں ہوتی ہیں ترقیاں، بزنس چلانا ہے، پیسے کمانے ہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، ایسے نہیں ہوگا۔ تو مذاق ہی اڑاتے ہیں نا کہ یار یہ دیکھو یہ اس ایرا میں آ کے ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہوں۔ تو بہت بہت ہم ڈریں، جو دین پہ عمل کر رہا ہے، کوئی اچھی بات کر رہا ہے اس کو انکریج کریں، بلکہ خود ان کی طرف جھکیں اور ویسا بننے کی کوشش کریں کہ دیٹ اف دے کین ڈو اٹ دین وی کین آلسو ڈو اٹ۔ ٹھیک ہے 96 جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا قرار دیتے ہیں، عنقریب انہیں معلوم ہو جائے گا، ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ تم پر بناتے ہیں ان سے تمہارے دل کو سخت کوفت ہوتی ہے، اس کا علاج یہ ہے کہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس کی جناب میں سجدہ بجا ہو جاؤ۔ کہ جب یہ کوئی ایسی کوئی باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ تمہیں کہتے ہیں تمہیں کوفت ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے، تو کیا کرنا ہے، کیا علاج ہے؟ وہی ہم نے کہا نا قرآن سے تعلق، رب کی حمد اور اس کی تسبیح اور اس کی جانب میں سجدہ بجا لاؤ۔ تو جب ہمیں کوئی ایسی ہمیں لگے کہ ہمارا ایمان کم ہو رہا ہے اور ہم ایمان پہ پورا نہیں پڑ رہے ہیں، اور ہمیں پھر کمی فیل ہو رہی ہے، اور ہمیں ایسے لوگوں سے زیادہ فیل ہو رہا ہے کہ ہم پھر پیپل پلیزر یا لوگوں کی طرف سے پیپل کانشیس ہو رہے ہیں اللہ کانشیس ہونے کی بجائے، تو کیا کریں؟ رب کی طرف رجوع کر لیں، اس کی تسبیح کریں، اس کی حمد کریں، اس کا سجدہ بجا لائیں۔ اور پھر 99 آخر میں ہے، اور اس آخری گھڑی تک اپنے رب کی بندگی کرتے رہو جس کا آنا یقینی ہے، یعنی مرتے دم تک اپنے رب کی بندگی کرتے رہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم ان لوگوں میں شامل کر لے جو مرتے دم تک اللہ کا نام لیتے رہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بندگی کرتے رہیں۔ مختصراً سورہ ہجر کے کچھ سیکھا، کچھ جو پڑھا، لیکن سب سے پہلے ایسے ہی ہم نے دیکھا کہ کافر جو ہیں وہ پچھتائیں گے۔ پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کافروں کی کیا بھول ہے آیت 3 میں، کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا چھوڑو انہیں، کھائیں پیئیں بتائے دنیا میں پڑھیں تو انہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں کے اترنے کا کہا کہ ہم اپنے فرشتے یوں ہی نہیں اتار دیتے، جب اتارتے ہیں تو حق کے ساتھ اتارتے ہیں۔ ٹھیک ہے یہ بات کی، اور پھر یہ مشرک اور قرآن کا ایک لنک بتایا تھا آیا 12 اور 13 میں، اور یہ کہا گیا کہ جو مجرمین کے دلوں میں اس کا ذکر جو ہے وہ صلاح کی مانند گزرتا ہے، اس طرح ان کو وہ تکلیف ہوتی ہے، یہ ذکر تھا۔ ٹھیک ہے اور پھر ہم نے بتایا تھا کہ شیاطین باتیں سننے کے لیے جاتے ہیں اوپر، اور پھر شہاب ثاقب جو ہے وہ ان کی طرف آتا، ان کو روکتے ہیں اس بات سے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ذکر کیا کیسے زمین بنائی ہے کہ اس میں فکر کرنی چاہیے، اور پھر انسان کی تخلیق کا ہم نے ذکر پڑھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ اور پھر اس کے بعد انسان اور جو انسان کی تخلیق کا ذکر ہے، حضرت آدم کا اور ابلیس کا ذکر ہے اس کے اندر۔ پھر قوم حضرت ابراہیم کا ذکر، قوم لوط کا ذکر آ گیا اس کے اندر، پھر تھوڑا سا قوم سمود کا ذکر اس کے اندر آیا۔ آخر میں یہ بتایا کہ بس میری بندگی کرتے رہو، اور یہ جو باتیں مذاق اڑانے والے ہیں ان کے لیے صرف ہم ہی کافی ہیں، اور تمہیں اگر ایمان میں کمی ہو رہی ہے تو پھر اللہ کی تسبیح کرو، اللہ کو یاد کرو، بلکہ آخری دم تک اللہ کو یاد کرتے رہو۔ تو یہ ہمارے لیے لیسن ہے کہ ہم گھبرائیں نہیں دین پہ عمل کرنے سے، اللہ پہ توکل رکھیں اور بس مذاق اڑانے والوں کی فکر نہ کریں، اور جسٹ جمپ ان اور ادھر جھکو جدھر ایمان والے ہیں، وہی چیز کرو جو اللہ نے حکم دیا ہے، اور اوروں کی فکر نہیں کرنی ہے۔ ٹھیک ہے اچھا جی، اب ہماری نیکسٹ سورہ سورہ نحل ہے، تو آج ہم نے سورہ نحل بھی انشاءاللہ تعالیٰ مکمل کرنی ہے، تو پہلی آیا لگاتے ہیں۔ أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون۔
अच्छा जी, अब जो सूरह नहल है ये मक्की सूरत है, इसमें 120 आयात हैं, 16 इसके 16 रुकू हैं। इसका मेन जो है वो मेन मौज़ू क्या है कि अल्लाह की आयात, आयात आफ़ाक़ी के हवाले से वही हमें तौहीद के दलाइल वग़ैरह मिलेंगे, खुदा का ज़िक्र इसमें मिलेगा कि खुदा का ज़िक्र ही हमारे लिए काफ़ी है। 12 नबी नबी में ये जो थी ये नाज़िल हुई थी और फिर इसमें हमने सब हेडिंग्स हैं, ईमानियात का सलासा है, इसमें कुफ़ार के एतराज़ात हैं जो वो रेज़ करते थे, उनके जवाबात हैं। मुसलमानों को आला अख़लाक की तरग़ीब है, उनको तबलीग की हिकमतें बताई गई हैं कि कैसे तबलीग करने का तरीका है। इसके अलावा जो है वो यहूद की तबलीग के मुकाबले में कैसे करना है, जो बद-अख़लाक़ी और वादा ख़िलाफ़ी है, उस पे तबसरा है। ईमान बचाने के लिए कलमा कुफ़र कहने की रुख़सत इसके अंदर शामिल है कि हम वो कलमा कुफ़र कह सकते हैं। मुसलमानों को हिजरत की तरग़ीब इसमें दी गई है और इसका स्टाइल क्या है कि ईमान की तरग़ीब दी है, अल्लाह की नेमतों का इसमें ज़िक्र है। अच्छा, पिछली सूरत से हम इसका ताल्लुक देख लेते हैं कि क्या है कि पिछली सूरत जो थी वो अल्लाह के ज़िक्र से ख़त्म हुई थी ना कि अल्लाह का ज़िक्र करो मरते दम तक। और यहाँ पर पहली इस सूरत कैसे शुरू हो रही है कि अल्लाह का फ़ैसला आ गया। तो अल्लाह के फ़ैसले से शुरू हुई है, डायरेक्ट जो है ना वो बात इसमें आ गई है और आया 1 में क्या कहा गया कि आ गया है अल्लाह का फ़ैसला, अब इसके लिए जल्दी ना मचाओ, पाक है वो और बालातर है वो उस शिर्क से जो ये लोग किए जा रहे हैं। पहली नफ़ी क्या आ गई? शिर्क की नफ़ी कि ये जो किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, ये मत करो क्योंकि अल्लाह का फ़ैसला अब आ गया है, ये कुरान आ गया है, इस्लाम आ गया है, सल्लम आ गए हैं, तो अब ये ना मत करो और ऐसी चीज़ की जल्दी ना मचाओ कि जो तुम अज़ाब की जल्दी मत मचाओ, ठीक है? तो इससे हमने सबक सीखना है, आगे भी हमें बहुत सी चीज़ें शिर्क के मुतालिक पढ़ेंगी, तो थोड़ा-थोड़ा हम ब्रश आउट करेंगे कि हम अपनी लाइफ़्स में कैसे उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जी, आया 2 है, वो इस रूह को अपने जिस बंदे पर चाहता है, उसे इस हुक्म से मलाइका के ज़रिए नाज़िल फ़रमा देता है। इस हदायत के साथ के लोगों को आगाह कर दो मेरे सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, लिहाज़ा तुम मुझसे ही डरो। अब रूह से मुराद ये है कि जो भी वही अल्लाह सुब्हानहू व तआला करते हैं, वो अपनी मर्ज़ी से जिस बंदे को चूज़ करते हैं, उसके लिए करते हैं। तो डोंट क्वेश्चन मी कि इनमें से क्यों नहीं आए, अरबी में से क्यों नहीं आए, अजमी में से क्यों नहीं आए, हमारे में से भी नहीं आए, यू आर नो वन टू डिसाइड दैट। अच्छा जी 3 उसने आसमान और ज़मीन को बरहक पैदा किया है, वो बहुत बाला और बरतर है। उस शिर्क से जो ये लोग करते हैं, उस इंसान को एक ज़रा-सी बूँद से पैदा किया और देखते-देखते सरीहन वो एक झगड़ालू हस्ती बन गया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा लुक एट योरसेल्फ व्हाट वर यू? वी क्रिएटेड यू। एक छोटी-सी बूँद से पैदा किया। अब ये बूँद से मुराद बिल्कुल वो नुतफ़े को लेते हैं ना कि किस तरह एक छोटा-सा माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर होता है और कैसे मल्टीप्लाई करता है, एम्ब्रियो बनता है, फीटस बनता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा और फिर वो हमारे इतना कमज़ोर थे कि तुम यू कुडन्ट इवन ब्रीथ, यू कुडन्ट इवन ईट, यू कुडन्ट इवन वॉक और हमारी जो है वो तुम्हारे पे जो है वो रहमत से तुम इतना बड़े हो गए, बड़े होके फिर एक झगड़ालू हस्ती बन गए, यानी अल्लाह ही के आगे खड़े हो गए कि अल्लाह का हुक्म नहीं मान रहे हैं, जो अल्लाह ने किताब दी है, अल्लाह की ज़मीन है, अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह के लॉज़ नहीं मान रहे। इस दुनिया में तो अल्लाह के लॉज़ चलने चाहिए ना, उनके ऊपर नहीं तुम चल रहे हो और उल्टे झगड़ रहे हो हमसे और शिर्क कर रहे हो। उससे जानवर पैदा किए जिनमें तुम्हारे लिए पोशाक भी हैं, खुराक भी है और तरह-तरह के दूसरे फ़ायदे भी हैं और जानवरों को हमारे मता कर दिया। मैंने कल ज़िक्र किया था ना कि अगर हम चाहें तो एक मक्खी को नहीं पकड़ सकते। अगर मक्खी से कहें हमारा कहना मानना ज़रा जाओ ये लेकर आओ, मानेगी? लेकिन कितने बड़े-बड़े जानवर अल्लाह मियाँ ने हमें दे दिए कि वो हमें हमारा कहना मानते हैं अल्लाह के हुक्म से। वो ये शीप्स हैं, गोट्स हैं, हम खाते हैं, मुर्गियाँ हैं और ये राइडिंग के लिए हम यूज़ करते हैं और किसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा पोशाक भी है, यानी कपड़े भी उनसे तुम बनाते हो, खुराक भी है, उनको खाते भी हो, तरह-तरह के दूसरे फ़ायदे क्या सवारी के लिए भी इस्तेमाल करते हो। हाँ, आया 6 और तुम्हारे लिए जमाल है जबकि सुबह तुम इन्हें चरने के लिए भेजते हो और जबकि शाम इन्हें वापस लाते हो कि उसके लिए यानी कि एक तुम्हारा रोज़गार उसके साथ है। वो तुम्हारे बोझ ढोकर ऐसे-ऐसे मुकामात तक ले जाते हैं जहाँ तुम सख्त जाँ-फ़िशानी के बगैर तक नहीं पहुँच सकते। हकीकत ये है कि तुम्हारा रब बड़ा ही शफ़ीक व मेहरबान है। ये पहाड़ों में जो रास्ते बनते हैं ना, तो वो पहाड़ ये जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके पाँव ऐसे बनाए हैं कि बड़े आराम से उन टेढ़े-मेढ़े रास्तों पे से चलते हुए जानवर जो हैं चीज़ें ऊपर से नीचे ले आते हैं। जो इंसान ने तो अगर गाड़ी बनाई है तो उसको फिर पहले पूरा रास्ता भी तराशना पड़ता है ना इसमें वो गाड़ी चले। तो अल्लाह ताला की जो मखलूक है वो ऐसे ही उन टेढ़े-मेढ़े रास्तों से चल सकती है। आप इसको देखें ना ऊँट को देखें कैसे डेज़र्ट में चलता है वो। अच्छा, उसने घोड़े और खच्चर और गधे पैदा किए ताकि तुम इन पर सवार हो और तुम्हारी ज़िंदगी की रौनकें बने और बहुत सी चीज़ें तुम्हारे फ़ायदे के लिए पैदा करता है जिसका तुम्हें इल्म नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा और भी बहुत सी चीज़ें तुम्हारे फ़ायदे के लिए हैं जिसका तुम्हें इल्म नहीं है, तो तुम्हें नज़र आ रहे हैं ना घोड़े, खच्चर, गधे और कितने यूज़फुल बैक्टीरियाज़ हैं हमारे माउथ में देखें ना, यूज़फुल बैक्टीरिया भी होते हैं, हमारे गट में देखें कितने यूज़फुल बैक्टीरिया होते हैं व्हिच हेल्प अस विद डाइजेशन एंड एवरीथिंग और कितनी चीज़ें हमारा इम्यून सिस्टम ऐसा है जो हमें नज़र नहीं आता बट हमें प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम वायरसेस, डिजीज़ेज़ एंड डिफरेंट चीज़ों से प्रोटेक्ट करता है। ऐसे हमारे इंटरनल
آرگنز ہیں جو ہمارے کام کرتے ہیں اور جو ہمیں نظر نہیں آتے، وہ تو سارے وائٹل آرگنز ہیں کہ وہ نہ ہو تو ہم زندہ بھی نہ رہیں۔ آیا 9 اور اللہ ہی کی ذمہ ہے سیدھا راستہ، جبکہ راستے ٹیڑھے بھی موجود ہیں، اگر وہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دیتا۔ وہی ہے جس نے آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا، جس سے تم خوب بھی سیراب ہوتے، خود بھی سیراب ہوتے ہو اور تمہارے جانوروں کے لیے بھی چارہ پیدا ہوتا ہے، کہ پانی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تمہیں ہم ہی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ جو اوپر سے برس رہا ہے نا، یہ بھی ہماری وجہ سے تمہارے پاس برس رہا ہے۔ اچھا جی، اور پھر کیا کہا؟ پھر اس پانی کے ذریعے سے کھیتیاں اگاتا ہے اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح-طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتا ہے۔ اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسیکلی غور و فکر کرنے کو کہہ رہے ہیں، تو کیا کہہ رہے ہیں نا؟ یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں نا، اگر ہمیں کسی نے اپنے گھر بلایا، ہمیں کھانے پہ، ڈنر پہ بلایا، ہم اس کے گھر گئے، ڈنر پہ کھایا، پیا، عیاشی کی اور پھر اسی کے گھر سے ہم چوری کر کے لے آئے، یا اسی کی ہم نے پیچھے سے بیک بائٹنگ شروع کر دی، یا اسی کی پھر ہم وہاں تو کھا پی لیا اور پھر اس کے بعد اس کی برائیاں کرنی شروع کر دی۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کہ ساری نعمتیں ہم نے دی اور ہمارے ہی احکامات پہ تم عمل نہیں کر رہے، تو یہ کس قسم کا ایٹیٹیوڈ ہے نا؟ تو یہ والی بات ہو گئی۔ اچھا جی 12، اس نے تمہاری بھلائی کے لیے رات اور دن کو اور سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا اور سب تارے بھی اسی کے حکم سے مسخر ہیں۔ ان میں سے بہت سی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں، یہ عقل سے کام لینے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ ان سب چیزوں میں دیکھیں نا، ہم کئی دفعہ تو اتنا تدبر کرتے ہیں، علماء وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہر چیز سجدہ کر رہی ہے، یا ہمیں دیکھیں نا طواف کرنے کے لیے 7 جو ہے وہ چکر لگانے پڑتے ہیں، تو انہوں نے کہا یہ کس طرح اس کو الائن کیا جائے؟ تو ایک تو دیکھیں نا، ہم راؤنڈ اینڈ راؤنڈ طواف میں گھومتے ہیں، تو فرشتے بھی اوپر راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھومتے ہیں، اور پھر یہ تدبر کیا گیا کہ دیکھیں کس طرح راؤنڈ اینڈ راؤنڈ ہر چیز چل رہی ہے، جیسے گلیکسیز ہیں، زمین ہماری راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھومتی ہے، اس کے اندر سولر سسٹم ہے ہمارا، اس میں سارے سٹارز جو ہیں وہ اس کے اندر راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھوم رہے ہیں، ڈفرنٹ ادر گلیکسیز ہیں جس میں ایسے راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھوم رہے ہیں۔ اور یہ تو میکرو لیول کی چیزیں ہیں، مائکرو لیول کے اوپر اگر آپ ہیومن بینگ کے اندر آ جاتے ہیں، ہمارے جو بھی آرگنز ہیں، جتنی بھی اسکن ہے، سیل کے اندر جاتے ہیں، ایک ایٹامک لیول پہ آتے ہیں، تو وہ ایٹم سینٹر میں اور الیکٹرانز اس کے ارد گرد راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھوم رہے ہیں۔ اسی طرح ہم پتوں میں، پودوں میں دیکھتے ہیں، جو یہی چیزیں ہیں نا، میٹر میں سب راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھوم رہی ہیں، کرسی میز ہر چیز جو سالڈ ہے، اس میں ہر چیز جو ہے وہ ایسے گھومتی ہے ایٹم میں راؤنڈ اینڈ راؤنڈ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ نشانیاں عقل والوں کے لیے، کہ یوں راؤنڈ گھومنے کی ایک عبادت جو ہے وہ بیسیکلی وی آر سنکرونائزنگ ود ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان دس ورلڈ۔ اور ہو سکتا ہے یہ بھی کہا گیا کہ یہ راؤنڈ اینڈ راؤنڈ گھومنا بھی کو سجدہ کہا گیا ہو، کہ جو ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سجدہ کری ہے، واللہ عالم، اللہ نوز دا بیسٹ۔ بٹ یہ ایک ایسے تدبر کی باتیں ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا جو عقل سے کام لیتے ہیں ان کے لیے نشانیاں ہیں۔ آیت 18، اور یہ بہت سی رنگ برنگ چیزیں اس نے تمہارے لیے زمین میں پیدا کر رکھی ہیں، ان میں بھی ضرور نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرتے ہیں، جو زمین میں پیدا کر رکھی ہیں۔ ہم زمین میں دیکھیں کیسی کیسی چیزیں ہیں، کیسے کیسے نباتات ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک حد تک بنائے ہوئے ہیں نا، کتنا ہے آئرن، کتنا ہوگا وہ کور اس کا، کیسا ہوگا، 7 لیئرز ہیں زمین کی، اس کے اندر کتنی مقدار میں کیا چیز ہوگی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر چیز ایک حساب سے اس کو ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر رکھا ہے تاکہ تم اس سے تر و تازہ گوشت لے کر کھاؤ اور اس سے زینت کی وہ چیزیں نکالو جنہیں تم پہنا کرتے ہو، یعنی سپیاں وغیرہ اور پرلز، اور تم دیکھتے ہو کہ کشتی سمندر کا سینہ چیرتی ہوئی چلتی ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ تم اپنے رب کے فضل کو تلاش کرو اور اس کے شکر گزار بنے رہو، کہ ہم نے گریٹیٹیوڈ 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 کو نہیں بھولنا ہے۔ اچھا جی، پھر اگلی آیا 15 میں آیا، اس نے زمین میں پہاڑوں کی میخیں گاڑ دی ہیں تاکہ زمین تم کو لے کے ڈھلک نہ جائے۔ اس نے دریا جاری کر دیے، قدرتی رستے بنائے تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ یہ ہم نے ڈسکس کیا تھا نا، پہاڑوں کا بھی اور قدرتی راستے بھی جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں، کیسے ان پر سے جانور گزرتے ہیں۔ اس نے زمین میں راستہ بنانے والی علامتیں رکھ دی، اور تاروں سے بھی لوگ ہدایت پاتے ہیں۔ تاروں سے کیسے رستے ہم لوگ لیتے ہیں وہ بھی میں نے بتایا تھا کہ وہ ایک سسٹم پورا آیا جو انہوں نے کیا، لیکن وہ سسٹم بھی پھر ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو تارے تھے، وہ والے جو تھا کورس، ان کو دوبارہ امپلیمنٹ کرنا پڑا۔ اچھا جی، پھر کیا وہ جو پیدا کرتا ہے اور جو کچھ بھی پیدا نہیں کرتا دونوں یکساں ہیں؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا ایک جو پیدا کرتا ہے اور ایک جو نہیں پیدا کرتا ہے، یعنی کہ جو انہوں نے جس سے شریک ٹھہرایا ہوا ان کے جو معبود ہیں، کیا یہ دونوں یکساں ہیں؟ اور کیا تم ہوش نہیں کرتے کہ تمہارے معبود کیا پیدا کرتے ہیں؟ واٹ آر دے اپ ٹو؟ ان کے پاس کیا قدرت ہے؟ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، یہ دیکھیں نا، جیسے ہم مزاروں وغیرہ پہ جاتے ہیں تو ڈیڈ باڈیز ہیں، ہم ان کے مزار پہ ہم جاتے ہیں تو ہم یہی سوچ لیں کہ کیا وہ کچھ پیدا کرتی ہیں؟ وہ تو خود مرے ہوئے ہیں، وہ کیسے کسی کا کچھ کر سکتے ہیں؟ یہ نہیں ہم دیکھتے۔ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی درگزر کرنے والا اور رحیم ہے۔ اور لیسن کیا ہے کہ ہم صبح اٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھ لیں، ہمارے ہاتھ سلامت ہیں، پاؤں سلامت ہیں، الحمدللہ کھا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں، سو سکتے ہیں، ہمارے فریج بھرے کے بھرے پڑے ہیں، اتنی نعمتیں ہیں۔ کیا کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہوا ہے کہ کس کس چیز کا ہم شکر ادا کریں؟ تو بہت زیادہ صبح اٹھیں یا رات کو سونے سے پہلے ضرور شکر ادا کر لیا کریں، سوچ لیا کریں، ایک دفعہ مائنڈ یوز کر لیا کریں کہ کتنی چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دی ہیں۔
अल्हम्दुलिल्लाह, हालाँकि वो तुम्हारे खुले से भी वाकिफ़ है और तुम्हारे छुपे से भी। और वो दूसरी हस्तियाँ जिन्हें अल्लाह को छोड़ के लोग पुकारते हैं, वो किसी चीज़ की भी खालिक नहीं हैं, बल्कि खुद मखलूक हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि वो तो खुद मखलूक हैं। कोई भी चीज़ तुम ले लो, किसी कोई भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तो मुकाबला नहीं कर सकते। 21 मुर्दा हैं, ना कि ज़िंदा, और इनको कुछ मालूम नहीं है कि इन्हें कब दोबारा ज़िंदा करके उठाया जाएगा। यानी दे नो नथिंग। 22 तुम्हारा खुदा बस एक ही खुदा है, मगर जो लोग आखिरत को नहीं मानते, इनके दिलों में इनकार बस कर रह गया और वो घुमंड में पड़ गए। तो 2 रीज़न, एक तो इनकार बस के बैठ गया और एक अपने घुमंड में। लाइक दे थिंक दैट दे आर बेटर देन एनीवन एल्स, और व्हाट दे थिंक कि जो अपने आप को समझ रहे हैं ना कि जो हम कह रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है। यानी कि तकब्बुर की क्या-क्या निशानियाँ होती हैं ना? तकब्बुर का कैसे पता लगता है कि हमारे अंदर घुमंड है या हम में तकब्बुर है? एक तो ये कि जो तकब्बुर जिसके अंदर होता है वो क्या पसंद करता है कि एक तो ये पसंद करता है कि उसकी तारीफ़ की जाए, और दूसरा ये कि खुद भी अपनी तारीफ़ करता है। और ये समझते हैं दे आर द राइट वन्स, ये हो गया। इसके अलावा ये होता है कि वो तनकीद नहीं बर्दाश्त कर सकते। अगर आप उनको ज़रा-सा भी पिन पॉइंट करेंगे ना तो उनको बड़ा बुरा लग जाएगा कि दे आर सेइंग मी दैट आई एम रॉन्ग, और फ़ौरन फिर वो उसको रिएक्ट करते हैं, और फिर क्या होता है वो अपनी गलती का ब्लेम जो है ना वो दूसरों पे डालना चाहते हैं। यानी कि गलती चाहे अपनी होगी लेकिन कहेंगे कि वो किसी और ने और की वज़ह से हो गई। दूसरे पे भी गलती डालते हैं। ये मतलब खुद अंडरस्टैंड नहीं करना कि क्या कहा गया, तो कहती है नहीं तो अल्लाह की मर्ज़ी थी तो ऐसा हो गया ना, वरना फिर हम ऐसा ना करते। ठीक है? अपनी गलती का ब्लेम कि औरों पे डाल रहे हैं। चलिए जी, आगे आया 23, अल्लाह यकीनन इन सब के करतूत जानता है, छुपे हुए भी हों और खुले हुए भी हों, और वो उन लोगों को हरगिज़ पसंद नहीं करता जो गुरूर नफ्स में मुब्तला हों, जो अपने नफ्स के गुरूर में मुब्तला हों। वो अल्लाह को क्या, ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन, कि अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं है। जो हमने लिस्ट बनाई थी ना, ला युहिब्बु, उसमें डाल लें। 24, और जब कोई इससे पूछता है कि तुम्हारे रब ने क्या चीज़ नाज़िल की है, तो कहते हैं अजी वो तो अगले वक़्तों की फ़रसुदा कहानियाँ हैं। अस्तगफिरुल्लाह। तो जब कुरान के बारे में पूछते हैं तो कहते हैं कुछ नहीं, पुराने ज़माने की किस्से कहानियाँ सुना रहे हैं, और क्या कर रहे हैं, कुछ और कोई का चीज़ नहीं है। और कितने लेसन हमने उन किस्सों से सीखे, बस उससे कुछ लेसन नहीं सीखा, बस ये बात कह दी और फ़ारिग हो गए। ये बातें वो इसलिए करते हैं कि क़यामत के रोज़ अपने बोझ भी पूरे उठाएँ, और साथ-साथ कुछ उन लोगों के भी बोझ समेटें जिन्हें वो ये बर बनाए लिए जहालत गुमराह कर रहे हैं। देखो कैसी सख्त ज़िम्मेदारी है जो अपने सर ले रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा अच्छा किस्से हैं पुराने, तो चलो भई फिर ठीक है। एक तो तुम ये जो कर रहे हो ना, एक तो तुम्हें खुद नुकसान होगा। दूसरा जिन लोगों को अपने पीछे लगा रहे हो ना, उनके हिस्से के भी गुनाह अब तुम्हारे साथ आ जाएँगे। तो इससे सबसे बड़ा लेसन क्या होता है कि कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे हमें देख के अगर किसी ने किया। जैसे अगर मैं बहुत मतलब ऐसा मेरा एक ड्रेसिंग है, मैं ऐसे बहुत तैयार-श्यार होके बड़ी बन-बना के कहीं जा रही हूँ और मुझे देख के कोई इम्प्रेस हो गया और उसने भी वैसा ही गेटअप कर लिया कि ये कितनी अच्छी लग रही है, मैं ऐसा कर लूँ और मैं अच्छी नहीं लग रही थी, तो जाहिलियत बनी हुई थी। लेकिन इन द आइज़ ऑफ नॉर्मल फैशन इंडस्ट्री उनको लगा कि बहुत ही फैशनेबल कोई मॉडल जा रही है, तो वो अपने साथ या उस मॉडल को देख के कोई अगर अपने आप को चेंज करेगा या उसकी तरह बनेगा, तो वो सारे गुनाह उस मॉडल को भी जाएँगे जो उसको देख के वैसा बना। और जो नेक काम आप करेंगे और अगर आपको देखे कोई इंस्पिरेशन ले ले और नेकी में चेंज हो जाए, जैसे जुनैद जमशेद वगैरह को हम देखें कितने इंस्पायर होते थे कि कैसे दे हैव चेंज्ड देयर लाइव्स। तो अगर उनको देख के हम इम्प्रेस हुए और हम कुछ कुरान की तरफ आए, तो वो अच्छे हमारे अमल जो हैं वो उनको जाएँगे। तो ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये जो कर रहे हैं ना बातें फरसूदा कहानियाँ, तो अपने साथ और भी बोझ लेके जा रहे हैं। तो ये इस बात से बहुत डरना चाहिए कि ना सिर्फ हम अपने गुनाह के ज़िम्मेदार हैं, औरों के गुनाहों के भी ज़िम्मेदार हो जाएँगे। 26 इनसे पहले बहुत से लोग हक़ को नीचा दिखाने के लिए ऐसी ही मकारियाँ कर चुके हैं। तो देख लो अल्लाह ने उनके मकर की इमारत जड़ से उखाड़ फेंटी और उसकी छत ऊपर से उनके सर पर आ रही और ऐसे रुख से इन पर अज़ाब आया जिधर से उनके आने का कोई गुमान ही ना था। फिर कयामत के रोज़ अल्लाह इन्हें ज़लील व ख्वाल करेगा और उनसे कहेगा, बताओ अब कहाँ हैं वो शरीक जिनके तुम अहले हक़ से किया करते थे। जिन लोगों को दुनिया में इल्म हासिल था, वो कहेंगे आज रुसवाई और बदबख्ती है काफ़िरों के लिए। अब इल्म जिनको हासिल होगा ना, वो इस बात पे नहीं आएँगे। तो हमने इल्म हासिल करना बहुत ज़रूरी है कि हम कुरान का इल्म हासिल करें, डिटेल से भी पढ़ें। अभी तो चले हम दौरा कर रहे हैं ना कि जस्ट टू टेक अ बर्ड्स आई व्यू, लेकिन डिटेल में भी हम कुरान को पढ़ें, टाइम लगाएँ, डेली पढ़ें, कुरान क्लास अटेंड करें, खुद सब पढ़ लें, किसी से पढ़ लें, लेकिन करें ज़रूर, इल्म हासिल करें। किसी की ब ब बताई हुई बातें इधर से सुनी ना, अच्छा बता दो ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं, नहीं, ये फ़र्ज़ है हमारे पे इल्म हासिल करना। अच्छा जी 28, हाँ, उन्हीं काफ़िरों के लिए जो अपने नफ्स पर ज़ुल्म करते हुए जब मलाइका के हाथों गिरफ्तार होते हैं, तो सरकशी छोड़कर फ़ौरन डिगें डाल देते हैं और कहते हैं हम तो कोई कसूर नहीं कर रहे थे। मलाइका जवाब देते हैं,
کر کیسے نہیں رہے تھے؟ اللہ تمہارے کرتوتوں سے خوب واقف ہے۔ اب یہ کیا وقت ہے؟ یہ ان کا جان جب جاری ہوتی ہے نا، جب فرشتے ان کی جان قبض کرنے آتے ہیں، تو اس وقت کا واقعہ بتایا جا رہا ہے کہ جب فرشتے ان کی روح جو ہے وہ قبض کرنے آتے ہیں، تو پھر اس وقت وہ بہت کہتے ہیں کہ ہم نے تو کچھ غلط نہیں کیا، کیونکہ اسی وقت ڈر جائیں گے، اسی وقت وہ فرشتے ایسے ہوں گے کہ ان سے ان کو ڈر لگے گا اور پھر وہ انکار کریں گے، تو تب ہوگا کہ وہ فرشتے اس وقت کہیں گے کہ اب تو ہمارے پاس پورا نامہ اعمال ہے، یہ کیسے نہیں ہوا؟ اور آیا 29 میں جو ہے نا، یہ اس بات کی دلیل ہے، یہ کہتے ہیں نا کہ قبر کے عذاب کا، برزخ کا عذاب جو ہے نا، تو اس کی اگر کوئی دلیل آپ سے پوچھے تو سورہ نحل کی جو ہے آیت 29 بتا دے۔ اور کیا ہے؟ اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں گھس جاؤ، وہیں تمہیں ہمیشہ رہنا ہے۔ پس حقیقت یہی ہے کہ وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے متکبروں کے لیے۔ وَأَدْخُلُوا الْبَابَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا، تو یہ کیا کہا گیا ہے یہاں پر کہ یہ فرشتے جان آئے تھے نا جان قبض کرنے، اور جان قبض کرنے کے بعد اب جو یہ سیکنڈ اس میں جائیں گے نا، یہ جو دروازے کھل رہے ہیں، یہ قبر کے دروازوں میں سے جو کھلنا ہے نا، اس کا ذکر ہے۔ اچھا جی، آیا 30۔ دوسری طرف جب خدا ترس لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیا چیز ہے جو تمہارے رب کی طرف سے نازل ہوئی ہے، تو وہ جواب دیتے ہیں بہترین چیز اتری ہے۔ اس طرح کے نیکوکار لوگوں کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے، اور آخرت کا دروازہ تو ضرور ہی ان کے حق میں بہتر ہے، اور بڑا اچھا گھر ہے متقیوں کا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو متقیوں میں شامل کر لے، آمین۔ دائمی قیام کی جنتیں ہیں جن میں وہ داخل ہوں گے، نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی، اور وہ سب کچھ وہاں عین ان کی خواہش کے مطابق ہوتا ہوگا۔ یہ جزا دیتا ہے اللہ متقیوں کو۔ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوبصورت بات کی نا، کہ کہا کہ تم لوگ متقی ہو، ابھی اپنی خواہشات کو چھوڑ رہے ہو نا، کوئی چیزیں کرنے کو دل کرتا ہے نا، نہیں کرتے نا اللہ کی خاطر، دل کرتا ہے کہ یہ کر لیں تو نہیں کر رہے، چھوڑ رہے ہو اللہ کی خاطر، تو تمہیں وہاں پر میں ایسا اجر دوں گا کہ ہر چیز تمہاری خواہش کے مطابق ہوگی۔ ایوری تھنگ ول بی اکارڈنگ ٹو یور اون ول، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شامل کرے۔ 32، ان متقیوں کو جن کو روح پاکیزگی کی حالت میں جب ملائکہ قبض کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام ہو تم پر، جاؤ جنت میں اپنے اعمال کے بدلے کے۔ کیسے ان کو فرشتے ان کو کیسے ان کی روحیں قبض کریں گے؟ اتنی آسانی سے، ایسے سلام کہتے ہوئے کہ سلام ہو تم پہ، اور آؤ آؤ تمہیں جنت میں چلے تمہارے اعمال کے بدلے، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں رکھے۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب جو یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں تو اس کے ثواب اور کیا باقی رہ گیا ہے کہ ملائکہ ہی آپ پہنچے یا تیرے رب کا فیصلہ صادر ہو جائے۔ اس طرح ڈھٹائی ان سے پہلے بہت سے لوگ کر چکے ہیں، پھر جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ان پر اللہ کا ظلم نہ تھا بلکہ ان کا اپنا ظلم تھا جو انہوں نے خود اپنے اوپر کیا۔ 34، ان کے کرتوتوں کی خرابیاں آج ان کے دامنگیر ہو گئی، اور وہی چیز ان پر مسلط ہو کر رہی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ مذاق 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 نہیں اڑانا ہم نے، بالکل نہیں مذاق اڑانا کسی چیز کا، ٹھیک ہے۔ 35، یہ مشرکین کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم اور نہ ہمارے باپ دادا اس کے سوا کسی اور کی عبادت کرتے، اور نہ اس کے حکم کے بغیر کسی چیز کو حرام کہتے۔ یہ وہی بات ہوگی نا جو میں نے کہا تھا کہ دوسروں پہ الزام ڈالتے ہیں، ایسے ہی بہانے ان سے پہلے بھی لوگ بناتے تھے۔ تو کیا رسولوں پر صاف صاف بات پہنچا دینے کے سوا کوئی اور بھی ذمہ داری ہے؟ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیج دیا اور اس کے ذریعے سے سب کو خبردار کر دیا کہ اللہ کی بندگی کرو اور طاغوت کی بندگی سے بچو۔ اس کے بعد ان میں سے اگر کسی کو اللہ نے ہدایت بخشی اور کسی پہ ضلالت مسلط ہو گئی، پھر ذرا زمین میں چل کر تو دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوتا ہے۔ تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تو کہا کہ بندگی کرو اور طاغوت کی بندگی سے بچو؟ تو طاغوت کیا ہوتا ہے؟ بس یہ کہ ایسی محبتیں، اور ان محبتوں میں کچھ بھی شامل ہو سکتا ہے کہ ہماری یہ دنیا کی دولت، اگر ہمارا سارا فوکس یہ ہے کہ میں دنیا کا علم حاصل کر لوں، پھر میں ایک پوزیشن پہ پہنچ جاؤں، پھر مجھے اتنے پیسے مل جائیں گے، پھر میں گھر بنا لوں گی، پھر ہمارے پاس گاڑیاں ہوں گی، پھر میرے بچوں کی شادیاں ہو جائیں گی، یہ سارا فوکس کیا ہے؟ دنیاوی چیزیں، دنیاوی چیزیں، یہ ٹارگٹس کیا ہیں؟ سارے دنیاوی ٹارگٹس ہیں، ان میں ایک بھی آخرت کا ٹارگٹ نہیں ہے۔ آخرت ہم نے کیا کرنا ہے؟ اپنا ٹارگٹ آخرت کا رکھنا ہے کہ میں نے جنت حاصل کرنی ہے، یہ ہے میرا ٹارگٹ۔ اب میں نے جنت حاصل کرنے کے لیے کیا کیا کرنا ہے؟ اچھا جی، میں نے فوکس کرنا ہے کہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا دنیا کی تعلیم لو، دین کی بھی تعلیم لو، دونوں تعلیمیں میں نے لینی ہے، اپنے بچوں کو میں نے اسی کے حساب سے لگانا ہے، اپنی نمازیں میں نے سیدھی رکھنی ہے، اللہ کا ذکر میں نے کرنا ہے، اور اب میں اس ٹائم میں جو میرے پاس ٹائم پڑا ہے میں اپنی دنیا کی تعلیم حاصل کر لوں، اس کو پڑھ لوں، بچوں کو بھی اسی طرح پڑھاؤں۔ اور ہاں ٹھیک ہے، مجھے پیسے کمانے کے لیے میری تو ڈیوٹی اللہ نے نہیں لگائی پیسے کمانے کے لیے، اگر میرے پاس انف ہے دین اٹس الحمدللہ، پھر میں اپنا فوکس اسی پہ لگاؤں جو مجھے اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹیاں دی ہیں۔ اور اگر ہسبینڈ کوئی کام کر رہے ہیں تو وہ بس ایک کام کریں گے ایک مقرر مدت تک، باقی اپنا کام جو ہے وہ اللہ کی یاد میں لگائیں گے، وہ یہ نہیں کریں گے 24/7 ہی اپنی اس جاب کے لیے ہلکان ہی ہو جائیں، تو اتنی ہی جاب کریں جتنی ضرورت ہے، باقی کام اللہ کی بندگی اور اس کام کے لیے بھی لگائیں، کیونکہ ہم نے فوکس آخرت رکھنا ہے، دنیا ول فال ان پلیس۔ اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ فوکس دنیا ہے اور سمجھتے ہیں دین ول فال ان پلیس۔ نو، دین ول ناٹ فال ان پلیس۔ ہمارا سارا فوکس یہ ہے کہ دنیا میں کیا حاصل کر لوں، کیا حاصل کر لوں، کیا حاصل کر لوں، یہ سارے طاغوت کے پیچھے ہم لگ جاتے ہیں، کیا حاصل کروں، اور پھر کیا دین خود بخود آ جائے گا، نمازیں تو خود بخود ہو جائیں گی، معافی بھی خود بخود ہو جائے گی، جنت میں بھی خود بخود چلے جائیں گے۔ نو، اٹس ناٹ دیٹ ایزی۔
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا بہت بہت پریشیس ہے یہ جنت، بہت بہت پریشیس ہے یہ ہدایت، میں صرف اپنے گنے چنے بندوں کو دیتا ہوں، صرف انہیں کو دیتا ہوں جو اس کے لیے اپلیکیشن دیتے ہیں، جو اس کے لیے محنت کرتے ہیں، جو اس کے لیے دن رات لگاتے ہیں، ان کو میں آزمائشوں میں سے گزاروں گا، پھر اگر اس آزمائش میں سے وہ آگے جائیں گے تو میں انہیں چوز کروں گا. اٹس ناٹ این آرڈنری تھنگ ٹو بی گیون ٹو ایچ اینڈ ایوری پرسن. میں صرف رزق کھانا پینا اور یہ سب چیزیں ہر کسی کو دیتا ہوں، میں اپنی ہدایت نہیں دیتا، میں اپنی جنت نہیں دوں گا. اسی کو ملے گی جو اس کے لیے ایفرٹ کرے گا. سو وی ہیو ٹو فوکس آن آور لائف آفٹر ڈیتھ انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا جی 37 اے محمد تم چاہے ان کی ہدایت کے لیے کتنے ہی حریص ہو مگر اللہ جس کو بھٹکا دیتا ہے پھر اسے ہدایت نہیں دیتا اور اس طرح کے لوگوں کی مدد کوئی نہیں کر سکتا کہ جس کو پھر اللہ تعالیٰ بھٹکا دے جو اللہ تعالیٰ جس پہ اللہ تعالیٰ جس سے پھر ایک طرف کو ہو جائیں پھر اس کا کوچ نہیں ہو سکتا. یہ 38 ہے یہ لوگ اللہ کے نام سے کڑی کڑی قسمیں کھاتے ہیں کہ اللہ کسی مرنے والے کو پھر سے زندہ کر کے نہ اٹھائے گا کیوں نہیں. یہ تو ایک وعدہ ہے جسے پورا ہونا ہے اس نے اپنے اوپر واجب کر لیا ہے مگر اکثر لوگ جانتے نہیں تو پھر قسمیں کھاتے ہیں کہ ایسے کچھ نہیں ہوگا مت ڈرو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کوئی قیامت ویامت نہیں آ رہی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا آئے گی کیسے نہیں یہ تو وعدہ ہے جو اسے پورا ہو کر ہی رہنا ہے. 39 اور ایسا ہونا ہے اس لیے ضروری ہے یہ وعدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تو ایک دفعہ امیجن کریں کہ جیسے پل صراط سے ہم گزر رہے ہوں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ منافق کی تو پل صراط پہ لائٹ بھی نہیں کبھی جلے گی بجھے گی پتہ ہی نہیں چلے گا جو گر گیا اس سے تو جہنم میں چلا گیا. تو کس قدر خوف اور جھجری آ جاتی ہے. 39 اور ایسا ہونا اس لیے ضروری ہے کہ اللہ ان کے سامنے اس حقیقت کو کھول دے جس کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں اور منکرین حق کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ جھوٹے تھے. رہا اس کا امکان تو ہمیں کسی چیز کو وجود میں لانے کے لیے اس سے زیادہ کچھ نہیں کرنا ہوتا کہ ہم حکم دے دیں ہو جا اور بس وہ ہو جاتی ہے. لہو کن فیکون کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تو ہر چیز پیدا کر سکتا ہوں صرف کن فیکون کہہ کے کہ یہ جو آہستہ آہستہ ہے یہ جو کیا ہے یہ تو سب تم لوگوں کی آسائش کے لیے دی ہیں چیزیں تم لوگوں کی آزمائش کے لیے دی ہیں چیزیں. 41 جو لوگ ظلم سہنے کے بعد اللہ کی خاطر ہجرت کر گئے اور ان کو ہم دنیا میں ہی اچھا ٹھکانہ دیں گے اور آخرت کا اجر تو بہت بڑا ہے کاش جان لیں وہ مظلوم. اب ظلم سہنے کے بعد اللہ کی خاطر ہجرت کر گئے یہ مشرکین سے جو ہجرت کر کے مسلمان گئے تھے ان کا ذکر ہو رہا ہے نا. تو ان کے لیے تو بہت اہم ٹھکانہ ہے جنہوں نے صبر کیا اور جو اپنے رب کے بھروسے پر قائم رہے ان کے لیے ایسا ہی اچھا انجام ہے. تو یہ ہجرت میں کیا چیز ہوتی ہے ہجرت میں دو چیزیں ہوتی ہیں نا. ہجرت اگر ہم بھی کریں گے نا اپنی اس لائف سے ایک ایسی لائف میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق گزاریں گے تو اس ہجرت میں ہمیں دو کام کرنے پڑیں گے ایک تو صبر اور ایک توکل. صبر کس بات پہ صبر اس بات پہ کہ جو ہمیں مشکلیں آئیں گی اس راستے میں جو ہمیں ڈیفیکلٹیز آئیں گی ہمیں کوئی لوگوں کی بات سننی پڑے گی کوئی ہمیں کہے گا یہ نہ کرو وہ نہ کرو اور لوگوں کو ہم ایڈریس کریں گے وہ ساری مشکلیں اور اس راستے میں چلنے کی مشکلیں وہ اور پھر دوسری چیز ہمیں کیا کرنی ایک تو صبر اور دوسرا توکل کہ اللہ کے اوپر ہمیں توکل کرنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے لیے بہتر کرے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فیوچر کے لیے ہم نے توکل کرنا ہے اور پریزنٹ کے لیے ہم نے صبر کرنا ہے. یہ دونوں چیزیں جب ہم کریں گے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ اس لائف سے دوسری لائف میں ہجرت کر جائیں گے ہم بھی مکمل مومن انشاءاللہ بن جائیں گے. تو کیا کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو ایسے لوگوں کا انجام ان کا اچھا انجام ان کا منتظر ہے انشاءاللہ تعالیٰ. 43 ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم ان سے پہلے بھی جب کبھی رسول بھیجے ہیں آدمی ہی بھیجے ہیں جن کی طرف ہم اپنے پیغامات وحی کیا کرتے ہیں اہل ذکر سے پوچھ لو اگر تم لوگ خود نہیں جانتے. پچھلے رسولوں کو بھی ہم نے روشن نشانیاں اور کتابیں دے کے بھیجا تھا اور اب یہ ذکر بھی ہم نے تم پر نازل کیا ہے کہ تم لوگوں کے سامنے اس تعلیم کی تشریح اور توضیح کرتے جاؤ جو ان کے لیے اتاری گئی تھی اور تاکہ لوگ خود بھی غور و فکر کریں. تو یہاں پر ہمارا آدھا پارا مکمل ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ پہلے بھی نبی ہم نے بھیجے پہلے بھی ہم نے ان کو کتابیں دی اور اسی طرح اب تمہیں بھی ہم نے دی ہیں اور یہ کہ لوگ اس میں غور و فکر کریں اس کی تعلیم دیں تشریح دیں توضیح کریں. یہ ہمیں حکم آ گیا کہ قرآن کی تعلیم حاصل کرنا ہمارے پہ فرض ہے اور غور و فکر کرنا بھی ہمارے پہ فرض ہے. تو یہ فرض ہمیں پورا کرنا ہے اچھے طریقے سے بھی ڈیٹیل میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے اب قرآن پڑھنا ہے. تو آیا 45 پھر کیا وہ لوگ جو دعوت پیغمبر کی مخالفت میں بدتر سے بدتر چالیں چل رہے ہیں اس بات سے بالکل ہی بے خوف ہو گئے ہیں کہ اللہ ان کو زمین میں دھنسا دے گا یا ایسے گوشے میں ان پر سے عذاب لے آئے گا جدھر سے ان کے آنے کو وہم و گمان ہی تک نہ تھا یا اچانک چلتے پھرتے ان کو پکڑ لے یا ایسی حالت میں انہیں پکڑے جبکہ انہیں خود آنے والی مصیبت کا کھٹکا لگا ہو اور وہ اس سے بچنے کی فکر میں چکنے ہوں. اور وہ جو کچھ بھی کرنا چاہے یہ لوگ اس کو عاجز کرنے کی طاقت نہیں رکھتے. حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا ہی نرم خو اور رحیم ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جس قسم کی یہ حرکتیں کر رہے ہیں جس طرح یہ شرک کرتے ہیں جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ لوگوں کو شریک ٹھہراتے ہیں تو کیا اس بات کو بھول چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کوئی بھی کسی بھی وقت کوئی بھی چیز ان کے ساتھ کر سکتا ہے. دیکھیں نا یہ بہت ورڈ جو اس کے اندر آیا ہے تخفف کا تخفف آیا 47 میں آیا نا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ
खौफ की हालत में कि जब इंसान को लगता है कि कुछ हो जाएगा। अब देखिए ना जितनी भी चीज़ें, कोई एटॉमिक एक्सप्लोजन है, कोई डिज़ीज़ेज़ हैं, कोई जो भी ह्यूमैनिटेरियन की एक्सटिंक्ट की चीज़ें होती हैं, कोई एलियन इन्वेजन है, मीटेओराइट, ये बड़ी बातें इस किस्म की होती रहती हैं। तो ये तो सब अल्लाह सुब्हाना तआला किसी भी चीज़ को कर सकते हैं ना। तमाम टेक्नोलॉज़ीज़, हर चीज़ तो अल्लाह सुब्हाना तआला की बनाई हुई है। तो कभी भी अल्लाह सुब्हाना तआला इनमें से कुछ भी चीज़ कर सकते हैं। और भी जिस तरह अल्लाह सुब्हाना तआला ने क़यामत की निशानियाँ बताई हैं हमें बेशुमार, कि ऐसे होंगी, तो ये तो चीज़ आगे रहनी है। और क़यामत का को याद करने का ये फ़ायदा ना, इंसान को अपनी अकाउंटेबिलिटी रहती है। किसी की मौत पे जाने से अपनी इंसान को मौत याद आती है। कब्रिस्तान जाने से आप इबरत पकड़ते हैं कि नज़र आता है कि असल हकीकत क्या है, दिस इज़ द प्लेस वेयर आई एम गोना गो। तो फिर ही इंसान जो है वो अपने आप को दुरुस्त भी करता है। तो अल्लाह सुब्हाना तआला ने फिर अब आया 48 में आया, ये आया 48 जो है ना, इसमें अल्लाह सुब्हाना तआला ने कहा कि मैं बहुत नरम हूँ और रहीम हूँ। अब आया 48 में जो है ना सजदे का ज़िक्र है, और आया 50 में हमारे पास सजदा आएगा। आया 48 में, और क्या ये लोग अल्लाह की पैदा की हुई किसी चीज़ को भी नहीं देखते कि इसका साया किस तरह अल्लाह के हज़ूर सजदा करते हुए दाएँ और बाएँ गिरता है? इस सब के सब इस तरह इज़हारे इज्ज़ कर रहे हैं। तो ये वही बात आ गई कि कैसे जब साया भी आता है ना, तो वो आपसे तो नीचे होता है ना, ज़मीन पे ढलका होता है। इट्स ऑन वन ऑफ योर साइड्स, या इधर इधर राइट और लेफ्ट। और तो वो फिर क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, वो भी ऐसे ही है जैसे सजदा कर रहा हो अल्लाह ताला को। और फिर क्या बोला कि वो ज़मीन और आसमानों में जिस कदर जानदार मखलूक़ात हैं और जितने मलाइका हैं, सब अल्लाह के आगे सरबसजूद हैं। वो हरगिज़ सरकशी नहीं करते, कि वो तमाम अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, तमाम अल्लाह ताला को फ़ॉलो कर रहे हैं। हर कोई अल्लाह ताला का ज़िक्र कर रहा है, विर्द कर रहा है। और यही अल्लाह सुब्हाना तआला ने हमसे भी, यही अल्लाह सुब्हाना तआला की जो है ना डिमांड है कि हम भी यही करें। और ये आयत तो सजदा है, आया 50, और अपने रब से जो उनके ऊपर है डरते हैं, और जो कुछ हुक्म दिया जाता है इसके मुताबिक काम करते हैं। कि उन लोगों का ज़िक्र है जो ऊपर फ़रिश्ते, ज़मीन और आसमान में जिसकी भी अल्लाह सुब्हाना तआला ने ड्यूटी लगाई है, अल्लाह सुब्हाना तआला कह रहे हैं हर कोई अपनी ड्यूटी पर पूरी कर रहा है, कोई भी इस बात से गाफ़िल नहीं है। तो ये क्या अल्लाह सुब्हाना तआला ने फिर हमें कहा कि हम जो है वो अल्लाह अपनी ड्यूटी से हम गाफ़िल ना हों। जैसे अल्लाह की और तख्लीक की हुई जो चीज़ें हैं, वो अपनी ड्यूटी से गाफ़िल नहीं है, तो हम तो अशरफुल मखलूक़ात हैं, हम अपनी ड्यूटी से कैसे गाफ़िल हो सकते हैं जो अल्लाह ने हमारी लगाई है। आया 51, अल्लाह का फरमान है, दो खुदा ना बना लो, खुदा तो बस एक ही है, लिहाज़ा तुम मुझी से डरो। उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है, और खालिस्तन उसी का दीन सारी कायनात में चल रहा है। फिर क्या अल्लाह को छोड़ के तुम किसी और से तकवा करोगे? 53, तुमको जो नेमत भी हासिल है अल्लाह ही की तरफ से है। फिर जब कोई सख्त वक़्त तुम पर आता है, तो तुम लोग खुद अपनी फरियादें लेकर उसी की तरफ दौड़ते हो। मगर जब अल्लाह उस वक़्त को टाल देता है, तो यकीनन तुम में से एक गिरोह अपने रब के साथ दूसरों को इस मेहरबानी के शुक्रिया में शरीक करने लगता है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, तुम में से एक, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि पहले तो पुकारते तो सारे अल्लाह को ही हैं, सब अल्लाह को जानते हैं। शिर्क का तो पहला बात ही यही है ना कि अल्लाह को जानेंगे तो शिर्क होगा। और फिर क्या होता है कि जब अल्लाह सुब्हानहू तआला कोई चीज़ दे देते हैं, तो क्रेडिट किसी और को, जैसे कि कि कोई चीज़ मिल जाए और फिर हमें जब मिलने के बाद हम क्रेडिट जो है वो किसी और को दे देते हैं। देखिए ना, जैसे ये पीरी फ़कीरी में कहते हैं ना कि जब ये दुआ करते हैं हमारे बच्चे हों, बच्चे हों, बच्चे हों, और फिर जब बच्चा हो जाता है तो कहते हैं फलाँ फ़कीर की दुआ से हो गया, या आगे फिर जैसे अब बीमार होते हैं तो कई दफ़ा बीमार हम हूँ। कहते हैं कि हम ये कह देते हैं कि देखिए हम बीमार हुए थे और हम बिल्कुल ठीक टाइम पे जो है ना वहाँ पहुँच गए हॉस्पिटल, और ठीक टाइम पे हमें डॉक्टर मिल गया, उसने फटाफट हमारा सब कुछ सही कर दिया, तो ये बचत हमारी हो गई ना। तो हम उस टाइम को, अपने ठीक पहुँचने को, डॉक्टर के काम करने को कहते हैं। तो हत्ता कि हम उस वक़्त ही भूल जाते हैं कि उस ठीक वक़्त पे पहुँच जाना, वो काम हो जाना सब अल्लाह की मेहरबानी से था। तो ये हम चीज़ों में जो है ना, छोटी-छोटी चीज़ों में ख़्याल नहीं रखते। हम तो अल्लाह को मानने वाले हैं, तो हमें तो बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ों का ख़्याल रखना है। 55, ताकि अल्लाह के एहसान, क्योंकि वो लोग जब यूँ करते हैं क्यों? ताकि अल्लाह के एहसान की नाशुक्री करे, अच्छा मज़े कर लो, अनकरीब तुम्हें मालूम हो जाएगा। 56, ये लोग जिनकी हकीकत से वाकिफ़ नहीं हैं, उनके हिस्से हमारे दिए हुए रिज़्क में से मुकर्रर करते हैं। खुदा की कसम, ज़रूर तुमसे पूछा जाएगा, ये झूठ तुमने कैसे गढ़ लिया था? तो ये करते थे ना कि अपने माबूदों को कुछ हिस्सा दे देते थे उसमें से ना, कि ये तो ये माबूदों के लिए और ये खुदा के लिए, यूँ करते थे। 57, ये खुदा के लिए बेटियाँ तजवीज़ करते हैं, सुबहान अल्लाह, और इनके लिए वो जो ये खुद चाहें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उन्हें टॉन्ट करेंगे, अच्छा खुद तो तुम अपने लिए, जब तुम्हारे बेटी होती है तो तुम बड़ी बातें करते हो, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए तुम बेटियाँ तजवीज़ कर रहे हो। ये उनको टॉन्ट किया जा रहा है। ये नहीं है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने को ये कह रहे हैं कि उनको इस बातों को माइंड कर रहे हैं, क्योंकि जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र आया, तो तब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हज़रत ईसा को मेरा बेटा बना रहे हो, ये अल्लाह का कोई बेटा नहीं है। तो और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या बताया कि इनके क्या करतूत हैं 58 में, कि जब इनमें से किसी की बेटी को पैदा होने की खुशखबरी जाती है, कहा कि जब गुड न्यूज़ जाती है तो इनके चेहरों पे क्लोनस छा जाती है, और बस खून का सा घूंट पी के रह जाते हैं ये।
تو یہ یعنی کہ اس قدر یعنی یہ کالے پڑ جاتے ہیں ان کے چہروں پہ کالک چھا جاتی ہے، اس طرح ہو جاتے ہیں جیسے خون کا، یعنی کہ یہ اس قدر افسردہ ہوتے ہیں اس بات کے اوپر، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ حتیٰ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو دیکھیے نا کتنا خواتین کا ہر جگہ ذکر کیا، ہر اس کا ذکر کیا، ہم نے پڑھا بھی تھا کہ ہر اس میں، اور پھر صدیق بہت سی صدیقائیں بھی تو آئی ہیں نا، ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی پیغمبر نہیں ہے آئے خواتین میں سے، کیونکہ ان کے ایک اپنے ریزنز تھے نا کہ ٹھیک ہے جی پیریڈز ہوتے ہیں، پیریڈز میں وہی نہیں آ سکتی، وہ باہر نکل کے ویسے جہاد نہیں کر سکتی، وہ اس طرح لڑ نہیں سکتی، لیکن صدیقہ کا ورڈ ان کے لیے یوز کیا ہے، وہ لوگ جن کے دل پیوریفائی ہو جاتے تھے، تو نبیوں کے بھی دل پیوریفائی کیے جاتے ہیں نا، رسول اللہ کو دل پیوریفائی کیا تھا، پہلے ان کو دھویا تھا، پھر اس کے دل میں ڈالا تھا، تب کہیں جا کے ان پر وہی اتری تھی۔ تو اچھا جی، اب کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 59 میں کہا لوگوں سے چھپاتا پھرتا ہے کہ اس بری خبر کے بعد کیا اس کے کسی کو منہ دکھائے، سوچتا ہے کہ ذلت کے ساتھ بیٹی کو کو لیے رہے یا مٹی میں دبا دے، دیکھو کیسے برے حکم ہیں یہ خدا کے بارے میں لگاتے ہیں۔ تو یہ ان کے اپنے کرتوت یہ ہے کہ یہ کیا ہے، دختر کش ہیں، بیٹیوں کو مارنے والے ہیں، اور یہ صرف اس زمانے کی بات نہیں ہے، آج کل بھی دیکھیں نا یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ہم دیکھتے ہیں ہندوؤں میں تو بہت دیکھتے ہیں کہ وہاں پر تو الٹرا ساؤنڈس کر کر کے اور چیک کر کر کے فوراً بیٹیوں کو مار دیتے ہیں، اور وہاں پر بھی ابھی یہ کر رہے ہیں کہ زندہ درگور بھی ہو رہی ہیں عورتیں، انڈیا میں تو اس طرح کے کام ہو رہے ہیں، اور ہمارے ہاں بھی کوئی مطلب پڑھے لکھے لوگ تو چلے اب کچھ سمجھ گئے ہیں، لیکن ابھی بھی بہت بیک گراؤنڈ لوگوں میں ایسے سمجھا جاتا ہے کہ بیٹی پیدا ہو گئی تو صحیح نہیں ہے، تو مطلب بیٹا ہونا وہ ضروری ہے، اس طرح کی بات کی جاتی ہے کچھ، تو یہ آج کل کے زمانے میں بھی چل رہا ہے، صرف اس زمانے کی بات نہیں ہے، اور اب تو مطلب صرف تھوڑے سے ہی لوگ ہیں میرا خیال جو اتنے ایڈوانس ہیں یا اس بات کو سمجھتے ہیں، لیکن کافی کچھ اس دنیا میں ابھی بھی ہو رہا ہے۔ 60 بری صفات سے متصف کیے جانے کے لائق تو وہ لوگ ہیں جو آخرت کا یقین نہیں رکھتے، اللہ تو ان کے لیے سب سے برتر صفات ہیں، وہی تو سب پر غالب اور حکمت میں کامل ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ساری بری صفات تو یہ ہیں جو آخرت کا یقین نہیں رکھتے، تو جو اللہ پہ یقین نہیں رکھتے، جو آخرت پہ یقین نہیں رکھتے، جو شرک کرتے ہیں، وہ ہیں بری صفات۔ 61 اگر کہیں اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دیکھیں نا ضبط فاطمہ سے اس قدر محبت کرتے تھے کہ جب وہ ملنے آتی تھی تو خوشی سے کھڑے ہو جاتے تھے، تو ان کا چہرہ روشن ہو جاتا تھا، اتنی محبت کرتے تھے فاطمہ سے۔ اچھا جی 61 اگر کہیں اللہ لوگوں کو ان کی زیادتی پر فوراً ہی پکڑ لیا کرے تو روئے زمین پہ کسی متنفس کو نہ چھوڑتا، لیکن وہ سب کو ایک وقت مقرر تھا مہلت دیتا ہے، پھر جب وہ وقت آ جاتا ہے تو اس سے کوئی ایک گھڑی بھی آگے یا پیچھے نہیں ہو سکتی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فوراً نہیں پکڑتے زیادتی پہ، ایک یہ بات۔ تو ہمارے پاس اب ٹائم ہے، آج ٹائم ہے، تھوڑے سے سال ہیں، بس اب یہ ہماری وقت ایک مقرر ہے، اگر یہ وقت ہمارے ہاتھ سے کہیں نکل گیا اور کسی کے ایسے وقت ہم نے توبہ کی کہ ہماری توبہ قبول ہونے کا وقت گزر گیا ہوگا تو پھر ہم بہت بہت پچھتائیں گے، تو اس لیے یہ وقت ہمارے پاس ہے، آج یہ گھڑی ہے، تھوڑی سی زندگی رہ گئی ہے، اللہ پلیزر بنے، forget about the world، لوگوں کو چھوڑیں، اپنا سوچیں، ہم نے قبر میں اکیلے جانا ہے، تو پھر ہم جو ہیں کامیاب لوگوں میں شامل ہو جائیں، آمین۔ اچھا جی 62 اگر یہ لوگ وہ چیزیں اللہ کے لیے تجویز کر رہے ہیں جو یہ خود اپنے لیے انہیں پسند ناپسند ہیں اور جھوٹ کہتے ہیں کہ ان کی زبانیں ان کے لیے بھلا ہی بھلا ہے، ان کے لیے تو ایک ہی چیز ہے اور وہ ہے دوزخ کی آگ، ضرور یہ اس سے سب سے پہلے اسی میں پہنچائے جائیں گے، استغفر اللہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ اچھا جو اپنے لیے ناپسند کرتے ہو تو وہ تو تم مجھے دے رہے ہو، یہ ہے تمہاری مطلب میرے سے محبت، یہ ہے کہ جو چیز تم خود بھی پسند نہیں کر رہے وہ مجھے دے رہے ہو، مطلب ان کو ٹونٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ تمہاری اصلیت ہے کہ تم میرے ساتھ یہ محبت ہے تمہاری ہے، یہ تم میرے لیے کر رہے 63 خدا کی قسم ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے پہلے بہت سی قومیں ہیں ہم رسول بھیج چکے ہیں اور پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے کہ شیطان نے ان کے برے کرتوت انہیں خوشنما بنا کے دکھائے تھے اور رسولوں کی بات انہوں نے مان کر نہ دی تھی، وہی شیطان آج ان لوگوں کا بھی سرپرست بنا ہوا ہے اور یہ دردناک سزا کے مستحق بن رہے ہیں کہ سیم اینڈ سیم سائیکل از ریپیٹنگ اگین اینڈ اگین اینڈ اگین۔ آیا 64 ہم نے یہ کتاب تم پر اس لیے نازل کی ہے کہ تم ان اختلافات کی حقیقت ان پر کھول دو جن میں یہ پڑے ہوئے ہیں، یہ کتاب رہنمائی اور رحمت بن کے اتری ہے ان لوگوں کے لیے جو اسے مان لیں، اب کیا کہا جو مان لیں، یعنی کہ جو صرف پڑھ لیں پڑھ لیں وہ بھی ایک ثواب ہے، بالکل یہ تو اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت اسی لیے تو رحمت ہے کہ اگر ہم اس کو بغیر سمجھے بھی پڑھ لیں گے تو بھی یہ رحمت ہے، اس کا ثواب ہمیں ملے گا، لیکن پھر ہم اس کو رہنمائی ہمیں نہیں ملے گی، رہنمائی کیسے ملے گی، یہ لکھا ہوا ہے نا کتاب رہنمائی اور رحمت ہے، رہنمائی کیسے ملے گی، رہنمائی تو ایسے ملے گی جب اس کو ہم سمجھ کے پڑھیں گے اور جب سمجھ کے پڑھیں گے اور اس پر عمل کریں گے پھر آخر میں کہا ان لوگوں کے لیے جو اس سے مان لیں پھر عمل بھی کریں، تو یہی ہے طریقہ، پہلے علم حاصل کرنا ہے پھر تبھی وہ رہنمائی کرے گی پھر اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔
65 तो मैं हर बरसात में देखते हो कि अल्लाह ने आसमान पर से पानी बरसाया और यकयक मुर्दा पड़ी हुई ज़मीन में उसकी बदौलत जान डाल दी गई। यकीनन उसमें एक निशानी है सुनने वालों के लिए। और तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक सबक मौजूद है। उनके पेट से गोबर और खून के दरमियान से तुम्हें एक चीज़ तुम्हें पिलाते हैं, यानी खालिस दूध जो पीने वालों के लिए नहायत खुशगवार है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, एक बिल्कुल मैं तुम्हें बेसिक एग्ज़ाम्पल दे देता हूँ, तो देखते नहीं हो कि कैसे हमने क्रिएट किया है मवेशियों में से किस तरह एक साइड से तो उनका उनका गोबर निकलता है और एक में उनके पेट का खाना जाता है और उनका और खून होता है जिसके अंदर, और एक जो है हम वो तुम्हारे तरह से तुम्हारे पीने के लिए साफ दूध निकाल देते हैं। कैसे हम डिस्टिंग्विश कर देते हैं उस सारी चीज़ को, किस तरह हम वो क्रिएट करते हैं, क्या तुम इतनी सी चीज़ नहीं देखते? इस तरह खजूर के दरख्तों और अंगूर की बेलों में से भी हम एक चीज़ तुम्हें पिलाते हैं जिसका नशा आवर भी बना लेते हैं और पाक रिज़्क भी। यकीनन इसमें एक निशानी है अक्ल से काम लेने वालों के लिए। ये जो सूरह नहल की आयत 67 है ना, ये सहाबा कहते हैं जब ये आयत आई थी तो हमें पता चल गया था अब शराब हराम हो जाएगी। क्योंकि शराब भी आहिस्ता-आहिस्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हराम की थी ना, तो वो यही इससे उनको इशारा मिल गया कि ये अब जो है ना हराम होने वाली है और फिर लेटर ऑन स्लोली इसके उसका हुक्म आया था। तो वही अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि वही चीज़ें हैं जो हमने तुम्हें दी हैं, यानी क्रक्स तो हमने दिया ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा चीज़ तो हमने दी, बेसिक चीज़ तो हमने दी है, उसके ऊपर तुम जो कुछ मर्ज़ी बनाते रहो वो दैट इज़ समथिंग एल्स। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला अव्वलु कहते हैं ना, अव्वलु यानी कि सबसे पहले था, व्हेन देयर वाज़ नथिंग। ये तो जो चीज़ें बना रहे हैं ऑलरेडी जो मौजूद चीज़ें हैं उनसे बना रहे हैं ना, ज़ीरो से तो इन्होंने कुछ क्रिएट नहीं किया। 68 और देखो तुम्हारे रब ने शहद की मक्खी पर ये बात वही कर दी कि पहाड़ों में और दरख्तों में टैटुओं पर चढ़ती हुई बेलों में, यानी कि ये बात फिर वही हुआ ना कि वही कर दी। तो जो मैंने जब कहा था कि जब कोई चीज़ सिखाई जाती है या बताई जाती है या अल्लाह ताला की तरफ से आती है उसे भी वही कहते हैं। वही के लग़वी माने होते हैं खुफ़िया और लतीफ़ इशारे के, यानी ऐसी चीज़ जो इशारा मिल जाए, कुछ महसूस हो जाए, या जैसे हमारे अंदर एक बच्चा छोटा होता है ना, वो जैसे सकल करने देता है, उसको अंदर ऑलरेडी ये इंस्टिंक्ट होता है कि हाउ टू सकल एंड हाउ टू फीड हिमसेल्फ, कि वो फ़ौरन ही उसको सिखाना तो नहीं पड़ता ना कि कैसे आपने दूध पीना है। तो ऑलरेडी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसके अंदर डाला होता है, तो उस वो चीज़ को वही, उसको भी आप वही का इशारा कहते हैं। तो वही शहद की मक्खियों पे वही बात वही कर दी कि वो पहाड़ों और दरख्तों, तो कैसी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर बीज की जो है ना वो बताई है कि किस किस्म की बीज की जो क्रिएशन है वो कैसी है। ये अपने छत्ते बना और हर तरह का रस चूस और अपने रब के हमवार की हुई राहों पर चलती रहे, और इसी मक्खी के अंदर से रंग-बिरंग का एक शरबत निकलता है जिसमें शिफ़ा है लोगों के लिए। यकीनन इसमें भी एक निशानी है उन लोगों के लिए जो गौर व फ़िक्र करते हैं। गौर व फ़िक्र अगर करें, हम बीज़ को देखें तो किस-किस तरह की बीज़ होती है ना, डिफ़रेंट-डिफ़रेंट, और क्या वो हेक्सागोनल बनाती हैं जो अपना छत्ता बनाती हैं, और हेक्सागोनल जो शेप होती है ना बनानी बड़ी डिफ़िकल्ट होती है, और ये इसलिए बनती है हेक्सागोनल से, बड़ी मैक्सिमाइज़ हो जाती है स्पेस, तो ज़्यादा उसके अंदर फिर जो है ना वो हनी आ सकता है, और फिर ये बड़े आराम से जाती हैं डिफ़रेंट-डिफ़रेंट। जो एक इनकी ना एक बड़ी बी होती है जो इनकी जो क्वीन बी होती है ना, उसका काम तो ये होता है बस वो फर्टिलाइज करती है, मेल से बस वो फर्टिलाइज होती है, और उसके लिए तो एक सेपरेट वहाँ पर उसने रखा होता है, अपनी जो रॉयल जेली होती है वो उसके लिए बनती है, जो उसकी गज़ा होती है। फिर बाकी ये वर्कर्स भी होती है, जितनी वर्कर्स भी होती है ना ये फीमेल्स होती है, ये जाती हैं चेक करती हैं, फिर एक गाइड भी होती है जो गाइड करती है, वहाँ पर पूल है उधर जाओ, फिर ये एक ही तरह के पूलों पे जाती हैं, फिर उसको कुछ भी नहीं ये करती हैं, उस फूल को लेकर आती हैं उसका, और फिर उसमें से बड़े आराम से इतना सफाई से देखे ना, एक साइड ऑफ अपने वो पर से वो यूँ करके जो है ना उसकी चीज़ें अंदर करती थी, शहद अंदर बिल्कुल मोम की तरह चला जाता है। तो इनका जो है ना वो इसलिए कहा कि मोमिन की कैसे इसलिए कहा कि देखे ना ये जब जाती हैं तो किसी को नुकसान नहीं पहुँचाती, फ़ायदा करती है ना बी, जाती है तो जिस फल के ऊपर से भी रस चूस के लाती है उसको नुकसान नहीं पहुँचाती। तो मोमिन ऐसा होता है, इससे दूसरे को नुकसान नहीं पहुँचाता, फ़ायदा पहुँचाता है, और फिर वो क्या वो लेकर आती है, एफर्ट करती है, और फिर उससे फ़ायदा होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर कहा कि शिफ़ा है लोगों के लिए। हनी में शिफ़ा है, तो इसलिए हमें तो यहाँ से ये देखें ना ये मिल गया सबूत, और फिर जो गौर व फ़िक्र करते हैं उनके लिए निशानियाँ कि कैसी-कैसी बीज़ हैं, क्या-क्या हैं, किस-किस तरह के जो है वो बनाती हैं। शहद को ब्राउन होता है, कोई येलो होता है उसके भी डिफरेंट कलर्स होते हैं। और ये भी कहते हैं कि अगर शहद की मक्खियाँ ख़त्म हो जाएँगी तो दुनिया ही ख़त्म हो जाएगी। दुनिया नहीं रह सकती कायम। तो मोमिन की मिसाल भी उसी तरह है, वो भी इसी से सिमुलेट भी किया जाता है, उलमा ऐसे करते हैं। अच्छा जी, 70 में आया और देखो अल्लाह ने तुमको पैदा किया, फिर वो तुमको मौत देता है, फिर तुम में से कोई बदतरीन उम्र को पहुँच जाता है, ताकि सब कुछ जानने के बाद फिर कुछ ना जाने। हक़ ये है कि अल्लाह ही इल्म में भी कामिल है और कुदरत में भी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ना किसी को हम अर्ज़ुल उमर दे देते हैं, यहाँ पर वर्ड होगा ना अर्ज़ुल उमर का, कि ये अर्ज़ुल उमर देते हैं। अर्ज़ुल उमर ये होता है कि बहुत ही लंबी उम्र दे देते हैं, इतनी लंबी उम्र दे देते हैं कि वो बिल्कुल बच्चा बन जाता है ना, सब कुछ जानने के बाद फिर कुछ नहीं जानता। तो डिफरेंट स्टेजेस लाइफ़ की हैं, तो उसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़िक्र किया है, किसी को हम ऐसे देते हैं। तो बहरहाल अर्ज़ुल उमर से तो पनाह भी माँगी गई है ना, हम भी कहते हैं मतलब दुआ भी करते हैं कि मोहताजी की ज़िंदगी ना आए, तो इससे भी पनाह भी माँगी गई है। बट ये अल्लाह की कुदरत के करिश्मे हैं कि कैसे इंसान
واپس آنے لگ جاتا ہے اس ایج کی طرف 71۔ اور دیکھو اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت عطا کی ہے۔ پھر جن لوگوں کو یہ فضیلت دی ہے وہ ایسے نہیں ہے کہ اپنا رزق اپنے غلاموں کی طرف پھیر دیا کرتے ہوں تاکہ دونوں اس رزق میں برابر کے حصے دار بن جائے۔ تو کیا اللہ ہی کا احسان ماننے سے ان لوگوں کو انکار ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ تم میں سے کسی کو رزق زیادہ ہے تو کیا تم اپنا سارا کا سارا غلاموں کو دے دیتے ہو؟ کہ آدھا آدھا کر لیتے ہیں، چلو آدھا میرا ہو گیا آدھا تمہارا ہو گیا، گھر کے غلام کو تو ایک حساب کا ہی دیتے ہو نا؟ تو حتیٰ کہ وہ رزق تو تمہیں اللہ نے دیا ہوا ہے اور تم پھر اس میں سے بھی ایک حساب کا ہی دیتے ہو، یہ تھوڑی کرتے ہو کہ ہاف اینڈ ہاف کر لیں۔ تو پھر اللہ کا احسان ماننے سے تم لوگ انکار کرتے ہو، تو اپنی تو خود تمہاری یہ حالات ہیں 72۔ اور وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے تمہاری ہم جنس بیویاں بنائی ہیں اور اس نے ان بیویوں میں سے تمہارے بیٹے پوتے عطا کیے اور اچھی اچھی چیزیں تمہارے کھانے کو دی۔ پھر کیا یہ لوگ یہ سب کچھ دیکھتے اور جانتے ہوئے بھی باطل کو مانتے ہیں اور اللہ کے احسان سے انکار کرتے ہیں؟ 73۔ اور اللہ کو چھوڑ کو ان کو پوچھتے ہیں جن کے ہاتھ میں نہ آسمانوں سے انہیں کچھ بھی رزق دینا ہے اور نہ زمین سے، اور نہ یہ کام وہ کر ہی سکتے ہیں۔ 74۔ اچھا یہ اب اللہ کے نے جو شرک کی باتیں کی نا، دیکھیں شرک کی ہم نے ڈفرنٹ چیزیں پڑھی تھی۔ ایک تو شرک وذات ہوتا ہے جو اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کرتے ہیں، پھر الاسماء کا ذکر ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خوبصورت جو نام ہے نا ان میں جتنی بھی صفات کریکٹرسٹک ہیں اس کا آپ کسی اور کو بنائیں۔ پھر افعال ہے کہ جو کام اللہ سبحانہ تعالیٰ کرتے ہیں وہ کام ہم سمجھیں کہ کوئی اور کر سکتا ہے، جیسے غیب کا علم ہے، ہم سمجھتے ہیں کسی اور کو غیب کا علم ہے، کوئی بڑے بزرگ ہیں انہوں نے ہمیں غیب کی باتیں بتا دی ہیں، فلانے میں غیب بزرگوں کو خواب آئے تو خواب کین بھی دیتے ہیں، پر جو ہم سمجھتے ہیں غیب کے علم ہے کسی کے پاس کہ اس نے ہمیں غیب کا بتا دیا، وہ بات غلط ہے۔ ٹھیک ہے، پھر اللہ کا جو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ آپ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ جو چیزیں پرووائڈر ہے، ہر چیز دیتا ہے، دولت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، رزق اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، عزت ذلت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، زندگی موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں ہم سمجھے کوئی اور اس کا سورس ہے، کوئی بھی اس کو آپ وہ مائنر شرک میں آ جاتا ہے۔ ایک میجر شرک ہوتا ہے، ایک مائنر شرک ہوتا ہے۔ تو ہم لوگ جو ہے یہ چھوٹے چھوٹے شرک جو ہے نا مائنر شرک یہ کرتے ہوئے ہمیں بھول جاتے ہیں۔ پھر عبادات ایسے ہی ہوتی ہیں کہ عبادات میں کسی اور کو شرک نہیں کر سکتے، جیسے آپ گئے گئے ہیں تو تعظیم کے اندر جو ہے وہ جھکتے ہوئے سجدہ نہیں کسی اور کو کر سکتے، تو یہ مزاروں وغیرہ پہ ایسے کرتے ہیں، یہ سب منع ہے۔ تو ان سب چیزوں سے ہم نے بہت بہت پرہیز کرنا ہے، اور باقی نیومرولوجی وغیرہ جو ہے یہ ہے، ہاتھ دکھانا، غیب کا علم، ستاروں کا علم، اسٹرالوجی وغیرہ، ان سب میں یہ سب شرکیہ باتیں۔ 74۔ بس اللہ ہی کے لیے مثالیں نہ گھڑو، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ 75۔ اللہ ایک اور مثال دیتا ہے، مثالوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں۔ ایک تو ہے غلام جو دوسرے کا مملوک ہے اور خود کو اختیار نہیں رکھتا، دوسرا شخص ایسا ہے جسے ہم نے اپنی طرف سے اچھا رزق عطا کیا ہے تو وہ اس میں کھلے اور چھپے خوب خرچ کرتا ہے۔ بتاؤ یہ دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ، مگر اکثر لوگ اس سیدھی بات کو نہیں جانتے۔ اب یہ کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو انہی کی طرح کی مثال دی کہ تم لوگ اونرز ہو، غلاموں کے اونرز ہو، تو تم کیا دونوں کو صحیح سمجھتے ہو؟ تم تو اپنا اونرشپ جتاتے ہو نا، تو یہی بات ہے، ایک اللہ ہے اور تم سب لوگ جو ہو نیچے اس کے غلام ہو، اس طرح ہو۔ اور یہ بھی بتایا کہ مومن کیسا ہوتا ہے اور کافر کیسا ہوتا ہے، تو اس کا ذکر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا۔ اور پھر کیا ایک اور مثال دی کہ دو آدمی ہیں، ایک گونگا بہرا ہے، کوئی کام نہیں کر سکتا، اپنے آقا پہ بوجھ بنا ہوا ہے، جدھر بھی وہ اسے بھیجے گا کوئی بھلا کام اس سے نہ بن پڑے گا۔ اور دوسرا شخص ایسا ہے کہ انصاف کا حکم دیتا ہے اور خود راہ راست پر قائم ہے۔ بتاؤ یہ دونوں یکساں ہیں؟ اب یہ اس میں آ گیا کہ ایک تو پہلے تو بتایا نا عقیدے کا شرک، اور پھر یہ شرک بتایا کہ کیسے انسان کے عمل میں شرک ہوتا ہے، یا عمل وہ جو صحیح نہیں کرتا، تو اس کی مثال دی ہے کہ گونگا ہے، بہرا ہے، بالکل صحیح کام نہیں کرتا وہ، اور ایک ایسا جو بہت اچھے کام کرتا ہے، کیسے دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ 77۔ اور زمین اور آسمان کے پوشیدہ حقائق کا علم تو اللہ ہی کو ہے، اور قیامت کے برپا ہونے کا معاملہ کچھ دیر نہ لگے گی، مگر بس اتنا ہی کہ جس میں آدمی کی پلک جھپک جائے، بلکہ اس سے بھی کچھ کم۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اللہ نے تم کو اور تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم کچھ نہ جانتے تھے، اس نے تمہیں کان دیے، آنکھیں دی اور سوچنے والے دل دیے، اس لیے کہ تم شکر گزار بنو۔ تو یہ پھر اسی طرح جو سٹیجز ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ بھی یہاں پر ذکر کر دیا کہ ماں کے پیٹ میں کس طرح آہستہ آہستہ چیزیں جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں، اور کیسے پھر وہ ایمبریو ڈیولپ ہوتا ہے۔ 79۔ کیا ان لوگوں نے کبھی پرندوں کو نہیں دیکھا کہ فضائے آسمانی میں کس طرح مسخر ہیں؟ اللہ کے سوا کس نے ان کو تھام رکھا ہے؟ اس میں بہت سی نشانیاں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ پرندوں کو نہیں دیکھتے؟ ہم لوگ جو جہاز بنا کے بن رہا ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ بھی اللہ نے دی ہے قدرت کے بن پایا، لیکن یہ پرندے ایسی جیسی نازک کوئی چیز بنا سکے ہیں آج تک نہیں بنا سکے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ان کو نہیں دیکھتے؟ ان کو کون آسمان میں اٹھاتا ہے، کون ان کو چلاتا ہے، کس نے ان کو اس طرح مسخر کر دیا ان کے لیے؟ تو یہ دیکھو اللہ کا کمال، اس اتنی چیزوں سے تم لوگوں کو نہیں جو ہے وہ اللہ کی قدرت کا پتہ چلتا؟ اسی طرح سورہ ملک کی آیت 19 میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات یقبضن ما یمسکہن الا الرحمن انہ بکل شیء بصیر، کہ کیا یہ لوگ اپنے اوپر اڑنے والے پرندوں کو پر پھیلائے اور سکیڑتے نہیں دیکھتے؟ رحمان کے سوا کوئی نہیں ہے جو انہیں تھامے ہوئے ہے، وہی ہے جو ہر چیز کا نگہبان ہے۔
अच्छा जी, फिर आया 80 में अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारे घरों को जाए सुकून बनाया, इनके जानवरों की खालों से तुम्हारे लिए ऐसे मकान पैदा किए जिन्हें तुम सफ़र और क़याम और दोनों हालतों में हल्का पाते थे। इसने जानवरों के सूफ़ और ऊन और बालों को तुम्हारे लिए पहनने और बरतने की बहुत सी चीज़ें पैदा कर दी जो ज़िंदगी की मुद्दत मुकर्रर तक तुम्हारे काम आती रहेंगी। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि हमने तुम्हें क्या-क्या दिया है, ज़रा आँखें खोल के देखो ना उन नेमतों को। तो फिर तुम में शुक्र गुज़ारी आए जब इंसान गौर करता है, उन नेमतों को देखता है कि क्या-क्या अल्लाह ताला ने हमारे यहाँ रहम के लिए बनाया है। तो एक तो अल्लाह की कुदरत का पता चलता है और एक शुक्रगुज़ारी भी आती है। 81 उसने अपनी पैदा की हुई बहुत सी चीज़ों में से तुम्हारे लिए साए का इंतज़ाम किया, पहाड़ों पर तुम्हारे लिए पनाहगाहें बनाई और तुम्हारी ऐसी पोशाकें बख्शी जो तुम्हें गर्मी से बचाती हैं और तुम्हें कुछ दूसरी पोशाकें जो आपस की जंग में तुम्हारी हिफाज़त करती हैं। इस तरह वो तुम अप पे अपनी नेमतों की तकमील करता है, शायद कि तुम फर्माबरदार बनो। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि ऐसे मैंने तुम लोगों की हिफाज़त के लिए भी चीज़ें बनाई। और दोनों तरह के ड्रेसेस का ज़िक्र कर दिया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को तो आपने जंग की पोशाकें बनानी सिखाई थी ना कि वो कैसे वो पोशाकें बता सकते थे। बाकायदा कहा था कि दाऊद उनका हिसाब ऐसे रखना कि वो एप्रोप्रिएटली ठीक बने। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा हमने तो तुम्हें हर चीज़ सिखा दी है। और 82 में अब अगर ये लोग मुँह मोड़ते हैं तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पे साफ-साफ पैगाम में हक़ पहुँचा देने के सिवा और कोई ज़िम्मेदारी नहीं है। ये अल्लाह के एहसान पहचानते हैं पर इसका इनकार करते हैं और इनमें बेशतर लोग ऐसे हैं जो हक़ मानने के लिए तैयार नहीं हैं। 84 अगर कुछ होश भी है तो उस रोज़ की बनेगी जब हम हर उम्मत में से एक गवाह खड़ा करेंगे। फिर काफ़िरों को ना हुज्जतें पेश आने का मौका दिया जाएगा, ना इनसे तौबा व इस्तिग़फ़ार ही का मुतालिया किया जाएगा कि फिर क्या होगा कि क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला मूव फॉरवर्ड हो गई। मूवी हमारी कहाँ चलेगी? क़यामत के दिन चलेगी कि क्या कहा? कि क़यामत के दिन क्या होगा कि वहाँ पर उस दिन तो हर किसी से पूछा जाएगा, एक गवाह आएगा हर किसी के ऊपर और कोई हुज्जत जो है वो ऐसे नहीं चलाई जाएगी। तो हर किसी से उस दिन इंसाफ होगा, उस दिन पूछा जाएगा, सबकी गवाहियाँ आ जाएँगी। तो इसलिए क़यामत के लिए ये दिन कहते हैं ना कि यौम शुहदा भी इसको बोलते हैं कि जिस दिन शहादत होगी हर किसी की ना, तो वो वाला दिन होगा कि जब सबकी शहादत होगी, वहाँ पर अब सबसे पूछा जाएगा, सबको मौका दिया जाएगा, ठीक है? कि अब बताएँ क्या राइट है और क्या रॉन्ग है और क्या किया तुमने और क्या करते रहे? अच्छा जी, आसान मानने वाले नहीं हैं। अच्छा आया 85 ज़ालिम लोग जब एक दफ़ा अज़ाब देख लेंगे तो इसके बाद ना उनके अज़ाब में कोई तख़फ़ीफ़ की जाएगी और ना इन्हें एक लम्हा भी मोहलत दी जाएगी। 86 और जब वो लोग जिन्होंने दुनिया में शिर्क किया था अपने ठहराए हुए शरीकों को देखेंगे तो कहेंगे कि ऐ परवरदिगार यही है हमारे वो शरीक जिन्हें हम तुझे छोड़कर पुकारा करते थे। इस पर उनके वो माबूद उन्हें साफ जवाब देंगे कि तुम झूठे हो। कि अब ये जिनको शरीक ठहराते थे कि इनकी वज़ह से हमें मिला ये हुआ तो वो सारे उस दिन कह देंगे कि नहीं हमारा तो ऐसा कोई काम नहीं था, ये तो हैं ही झूठे, ये हमने तो ऐसा कुछ नहीं इन्हें कहा। उस वक़्त ये सब अल्लाह के आगे झुकेंगे और इनको वो सारी इफ़्तरा पर्दाज़ियाँ रफू चक्कर हो जाएँगी जो ये दुनिया में किया करते थे। 88 जिन लोगों ने खुद कुफ़र की राह इख्तियार की और दूसरों को अल्लाह की राह से रोका उन्हें हम अज़ाब पर अज़ाब देंगे, उस फ़साद के बदले जो वो दुनिया में मचाते थे। अब अज़ाब पे अज़ाब, दोहरा अज़ाब होगा। किसको? एक तो खुद कुफ़र किया और फिर दूसरे को भी उस पे लगाया। तो बहुत केयरफुल हो, खुद गलत काम कर रहे हैं तो दूसरे को भी जो है ना थपकी दे रहे हैं, नहीं, नहीं, नहीं ऐसे करो तो डबल अज़ाब होगा फिर। तो बहुत-बहुत हम इस बात से केयरफुल हों, अपने लिए भी, अपने बड़ों के लिए भी और अपने बच्चों के लिए भी। तो किसी को हम देखें, अपने बड़ों को देखें, अपने बच्चों को देखें तो ज़रूर उनको हम सही बात बताएँ। 89 ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें उस दिन से खबरदार कर दो जबकि हम हर उम्मत में खुद उसी के अंदर से एक गवाह उठाकर खड़ा करेंगे जो इसके मुकाबले में शहादत देगा। जो इन लोगों के मुकाबले में शहादत देने के लिए हम तुम्हें लाएँगे। और ये ऐसी शहादत की तैयारी है कि हमने ये किताब तुम पर नाज़िल कर दी और हर चीज़ की साफ-साफ वज़ाहत करने वाली और हिदायत और रहमत और बशारत है उन लोगों के लिए जिन्होंने सर तस्लीम ख़म कर दिया। तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि उस दिन क्या होगा तमाम लोगों को हर उम्मत में से जो-जो नबी होंगे ना उनकी शहादत होगी और फिर सबसे एंड में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत आई जाएगी ना सबके ऊपर। तो फिर वो सारे नबी आगे-आगे करते जाएँगे कि उनसे उनके पास जाए हिसाब, उनके पास जाए और फिर हिसाब जो है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दिया आएगा। अच्छा जी। 90 अल्लाह अदल और एहसान और सिला रहमी का हुक्म देता है और बदी और बेहयाई और ज़ुल्म और ज़्यादती से मना करता है। वो तुम्हें नसीहत करता है ताकि तुम सब्र करो। तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या चीज़ें यहाँ पे फ़ॉलो करने के लिए कहीं? पहले अदल और एहसान 2 चीज़ें हो गई कि पहले तो अदल करें, इंसाफ से काम लगें, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करनी है और वो अदल में अल्लाह ताला के हकूक़ शामिल है, लोगों के हकूक़ शामिल हैं। फिर एहसान कि कोशिश करो कि एहसान ही कर दो, कुछ बेहतर ही कर दो तो ज़्यादा अच्छी बात है। और फिर सिला रहमी कि सिला रहमी सबके साथ जो है आपने आपके एथिक्स क्या होने चाहिए वो। फिर क्या है बदी और बेहयाई और ज़ुल्म और ज़्यादती से मना करता है। किन चीज़ों से मना किया है? एक तो ये कि बदी से, बेहयाई से, ज़ुल्म और ज़्यादती से। अब देखिए और भी कितने भी हम लोग पहले भी और भी रिलिजन्स देखते हैं ना, उनमें भी हमें ये जो बेसिक बेसिक वैल्यूज़ हैं वो तो सही मिलती हैं ना, चोरी करना सब में गलत समझा जाता है, माँ-बाप की नाफ़रमानी करना सब गलत समझते हैं, झूठ बोलना सब गलत समझते हैं, पैसों का हेर-फेर करना, बेईमानी करना सब समझ मानते हैं इन बातों के गलत हैं।
ایک چیज़ ऐसी है कि जो हमारे मज़हब में है और हमें जो है वो आजकल बहुत परवान चढ़ी है। भला क्या है? हमारे जो है ना मज़हब उसमें देखिए ये बेहयाई जो है ना ये आजकल बहुत ज़्यादा फैल गई है हमारे बेहयाई और ये क्या है कि हमारी इसमें बेहयाई में हमारी ड्रेसिंग भी होती है, बेहयाई में हमारी गुफ्तगू भी होती है कि हमारी गुफ्तगू कैसी है और बेहयाई में ये भी आता है कि हमारे मतलब रिश्तों का पास कैसा हम कर रहे हैं, कितनी आपस में बॉन्डिंग है। मियाँ-बीवी की क्या बॉन्डिंग चल रही है, वो एक-दूसरे का कितना पास रखते हैं, कितना टाइम स्पेंडिंग आपस में हो रही है, मदर्स कितना टाइम दे रही हैं घरों में। तो मतलब यानी हम जो एक-दूसरे के साथ रिलेशनशिप्स रखते हैं ना, वो हया के ऊपर रखते हैं ना कि हया रखते हैं ना कि चलो उसके साथ अच्छा करो, वो मेरे हमारे रिश्तेदार हैं या ऐसे है, ये वो है। क्योंकि अगर आपके अंदर हया नहीं होगी, तो आप किसी के साथ रिलेशनशिप क्यों अच्छा रखेंगे? आप अपने उप में रहें, तो आप सबसे बना के रखेंगे, तो वो भी एक हया होती है और बेहयाई जो है, वो इस चीज़ सब चीज़ों में भी आती है। आजकल बहुत फ्लरिश हो रही है मीडिया में, हर जगह में, हमारी ड्रेसिंग में, बच्चों में, इस तरह। तो इसको जो है वो अल्लाह सुब्हाना तआला ने क्या कहा है कि मैं इससे मना करता हूँ और ये जितने भी अफेयर्स हैं और ओपन चल रही हैं चीज़ें सेग्रीगेशन नहीं है अल्लाह सुब्हाना तआला के अहकामात की जो भी सब हो रही है सब चीज़ों से अल्लाह सुब्हाना तआला ने मना किया है बदी से बेहयाई से और जुल्म और ज्यादती से सब मना है ये सब बातें मना है तो हमने अगर जहाँ पर अदल एहसान और सिला रहमी का रखना है वहाँ बदी बेहयाई और जुल्म और ज्यादती से भी हमने देखना है कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा। अच्छा जी 91 अल्लाह के अहद को पूरा करो जबकि तुम में से कोई अहद बाँधा हो और जब अपनी कस्में पुख्ता करने के बाद तोड़ ना डालो जबकि तुम अल्लाह को अपने पर गवाह बना चुके हो। अल्लाह तुम्हारे सब अफ़ाल से बाखबर है। तो क्या कह दिया कि अल्लाह के साथ हमने अहद बाँधा था, अब उसको तोड़ना नहीं है। तोड़कर हमने उसको आगे नहीं पहुँच जाना। अच्छा 92 तुम्हारी हालत उस औरत की सी ना हो जाए जिसको आप ही मेहनत से सूत काता और फिर जब आप ही उसे टुकड़े-टुकड़े कर डाला। तुम अपनी कस्मों को आपस के मामलात में मकरो फ़रेब का हथियार बनाते हो ताकि एक कौम दूसरी कौम से बढ़कर फ़ायदा हासिल करे। हालाँकि अल्लाह इस अहद व पैमाना के ज़रिए से तुमको आज़माइश में डालता है और ज़रूर वो क़यामत के रोज़ तुम्हारे तमाम इख्तलाफ़ात की हकीकत तुम पर खोल देगा। तो फिर ये मिसाल कैसी दी कि एक औरत है कि वो अपनी मेहनत कर रही है, एफ़र्ट कर रही है, एक सूत कर रही है, अपनी जो है उसने एक बना लिया और फिर उसको टुकड़े-टुकड़े कर दिया। तो क्या हुआ कि हम अगर इतनी मेहनत करके कोई अच्छा काम कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं तो हमारा वो ज़ाया ना हो जाए। या फिर अगर हमारा ईमान नहीं है और हम सिर्फ़ ईमान के बगैर नेक अमल कर रहे हैं तो वो भी ज़ाया हो जाएँ। और अगर हमारे पास ईमान की दौलत है लेकिन हम नेक अमल नहीं कर रहे हैं, हम मामलात हमारे दुरुस्त नहीं है, नेक अमल हम नहीं कर रहे जो अल्लाह ताला ने कहा तो भी हमें फ़ायदा नहीं होगा क्योंकि जन्नत में जाने की तो दोनों कंडीशंस है ना ईमान और अमले साले। ईमान जितना भी हो, आप जितनी मर्ज़ी नमाज़ें पढ़ते रहें, जितना मर्ज़ी कुरान पढ़ते रहें, जो कुछ मर्ज़ी करते रहें, मामलात आपके दुरुस्त नहीं है तो आप नहीं जा सकते। आप वहाँ पे आपकी पकड़ हो जाएगी कि आपके मामलात तो दुरुस्त ही नहीं थे। आपने तो ये अल्लाह के अहकाम पूरे ही नहीं किए। तो आप एक तरफ अगर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं और हालत नमाज़ में नहीं है, यानी इधर नमाज़ पढ़ी और नमाज़ पढ़ने के बाद आप जाके कोई भी बेहयाई की बातें कर लें, कुछ भी कर लें, उधर आपने कोई अफ़ेयर चला लिया, कोई आपने बेहयाई की है, कुछ भी किया है व्हाट्सोएवर बट इट्स नॉट अकॉर्डिंग टू अल्लाह सुब्हानहू तआलाज़ जो भी अहकामात हैं। नमाज़ आप पढ़ लें, मैं 5 नमाज़ें पढ़ती हूँ लेकिन बाकी सारे काम भी करती हूँ। तो फिर कैसे होगा? तो इसी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है कि अज़ाब उन कौमों पे आते हैं जिनके मामलात भी दुरुस्त नहीं होते। तो यही वो कहा है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस औरत की भी मिसाल दी है कि उसका जो भी मेहनत है सारी ज़ाया हो जाएगी। अच्छा जी 93 अगर अल्लाह की मशीयत ये होती कि तुम में से कोई इख्तलाफ ना हो तो वो तुम में सबको एक ही उम्मत बना देता। मगर जिसे चाहता है गुमराही में डालता है, जिसे चाहता है राह रास्त दिखाता है और ज़रूर तुम उसके तमाम अमाल की बास-पुरस कर रहे हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि ये मैं तो सबको एक ही उम्मत बना सकता था लेकिन मैंने ऐसे नहीं किया। मैं तुम्हें आज़माना चाहता था और ऐ मुसलमानों तुम अपनी कस्मों को आपस में एक-दूसरे को धोखा देने का ज़रिया ना बनाओ। कहीं ऐसा ना हो कि कोई कदम जमने के बाद उखाड़े जाएँ और तुम इस जुर्म की पादाश में कि तुमने लोगों को अल्लाह की राह से रोका, बुरा नतीजा देखो और सख्त सज़ा भुगतो। तो एक तो ये कि अपनी कस्मों को धोखे का ज़रिया ना बनाएँ, झूठी जो कस्में खा लेते हैं और दूसरे को जो है वो बेवकूफ़ बनाते हैं, चकमा देते हैं और समझते हैं बड़ा हमने आजकल तो वैसे भी कहते हैं ना बड़े स्ट्रीट स्मार्ट हैं। स्ट्रीट स्मार्ट समझते हैं जो किसी को बेवकूफ़ बना ले, वो समझते हैं उसने बेवकूफ़ बना ली, बड़ा स्ट्रीट स्मार्ट था, उसको धोखा देके कुछ भी कर लिया। तो ये तो समझते हैं बड़ी ये तो क्वालिटी होनी चाहिए। तो क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ऐसे करोगे तो अल्लाह सख्त सज़ा भुगतोगे। 95 अल्लाह के अहद को थोड़े से फ़ायदे के लिए बेच ना डालो, जो कुछ अल्लाह के पास है वो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है अगर तुम जानो तो। अहद ये कौन-सा अहद है जो हमने अल्लाह ताला से समेना व अताना का अहद किया था ना। अल्लाह ने कहा बहुत थोड़ा फ़ायदा है ये दुनिया के फ़ायदे के लिए तुम बेच रहे हो ना, जो थोड़ी-सी अय्याशी जो तुम्हें दुनिया में नज़र आ रही है, वो थोड़ा फ़ायदा दुनिया में नज़र आ रहा है, ज़रा-सा तुम्हारा नफ्स है, थोड़ा तुम्हारी ख़्वाहिशात है, उनको तुम थोड़ा-सा कंट्रोल नहीं कर सकते और अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट तुम जाते हो तो तुम्हें जो है वो क़यामत में जो है वो उसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं हासिल होने वाला। 96 जो कुछ तुम्हारे पास है वो खर्च हो जाने वाला है, जो कुछ अल्लाह के पास है वो ही बाकी रहने वाला है। हम ज़रूर सब्र से काम लेने वालों को उनके अजर और उनके बेहतरीन अमाल के मुताबिक देंगे। अब ये यहाँ सब्र का काम अमाल के साथ क्यों आया? तभी तो आपसे मैं सब्र की डेफ़िनेशन में बताया था कि जो भी मेहनत लगती है अल्लाह कहना मानने में और उसमें जो आप अपने नफ्स को रोकते हैं, जो सब्र करते हैं, वो उसमें शामिल होता है।
تو اس لیے اس کو وہ صبر کی ایک قسم وہ ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں، صبر وتھ چوائس، وہ اللہ کا فیورٹ ہے، ان اللہ یحب الصابرین، کہ جو مشکل آتی ہے اس میں تو صبر ہوتا ہی ہے، لیکن جو صبر وتھ چوائس ہوتا ہے وہ اللہ کو پسند ہے۔ جیسے اب الحمدللہ آپ سب لوگ آئے ہیں نا آج قرآن کلاس میں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چوز کیا ہے اس کام کے لیے، آپ اسپیشل ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہیں، چوز کیے گئے ہیں۔ اب آپ نے جو اس میں کیا اور جو آپ کو ڈیفیکلٹی ہوگی اپنے کام مینج کرنے میں لیٹر آن، تو وہ تمام چیز میں انشاءاللہ تعالیٰ شامل ہو جائے گی۔ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو تمہارے پاس ہے یہ سب ضائع ہو جائے، خرچ ہو جائے گا، وہی جو اللہ کے پاس بھیج دو گے مال وہی باقی رہیں گے۔ ہاں، جو شخص بھی نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو بشرطے یہ کہ وہ مومن ہو، اسے ہم دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے اور آخرت میں ایسے لوگوں کو ان کے اجر ان کے بہترین اعمال کے مطابق بخشیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل کر دے کہ نیک لوگ جو کہ زندگی اور زندگی میں بھی دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ جب پاکیزہ زندگی بسر کریں گے۔ کون سے مومن؟ شرط کیا ہے؟ بشرطے کہ جو شخص بھی نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت، بشرطے یہ کیا شرط کیا ہے کہ وہ مومن ہو، اور مومن کیا کرے؟ دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کرے۔ کیسے؟ اب ایسے تو نہیں ہو سکتا دنیا میں بھی اپنے مزے کرتے رہیں، اٹکلیاں پجیاں جو مرضی دل کرے کریں، گھومیں پھریں، عیاشی کریں، اور پھر اس کے بعد جنت بھی ایسے ہی ہمیں مل جائے گی، اس لیے کیونکہ ہم نے نماز روزہ حج زکوٰۃ کرنے سے ہمیں جنت مل جائے گی۔ نماز روزہ حج زکوٰۃ تو بہت امپورٹنٹ ہیں، ویری ویری امپورٹنٹ، لیکن معاملات بھی اتنے امپورٹنٹ ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے کہ دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کریں گے، تو معاملات کا ذکر کر دیا کہ پاکیزہ زندگی جو بسر کریں گے انہی کو آخرت میں اجر ملے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں شامل کرے۔ 98 جب تم قرآن پڑھنے لگو تو شیاطین رجیم سے خدا کی پناہ مانگ لیا کرو۔ یہاں پر حکم آ گیا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کریں۔ تو آپ سب لوگ بھی جب قرآن پڑھیں نا تو دیکھیں ضرور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کریں، کیونکہ جب ہم قرآن کھولتے ہیں تو شیطان کو بہت بہت برا لگتا ہے، اس کے لیے بہت ہی مشکل کام ہے۔ اور پھر اگر ہم اعوذ باللہ پڑھ کے قرآن شروع کریں، ضروری ہے، سن رہے ہیں نا آپ تو آپ بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کریں، کیونکہ وہ پھر آتا ہے آپ کے پاس شیطان، وہ کہتا ہے اچھا اگر اب یہ سن ہی رہا ہے نا تو چلو میں ایسا کرتا ہوں، اس کا دھیان بٹاتا ہوں، ادھر ادھر بٹاتا ہوں تاکہ یہ کان ہی نہ لگائے۔ کسی کو نیند آ جائے گی، کسی کو کوئی کام یاد آ جائے گا، ایک تو آپ لوگ آن لائن ہیں تو اس لیے سامنے تو ہے نہیں ہے کہ اب پتہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے، کہ بیٹھ جائیں سارے کام چھوڑ کے، گھر میں کچھ اپنے کام بھی ساتھ کے ساتھ چلا رہے ہیں، میں ساتھ ساتھ کھانا بنا رہی ہوں، ساتھ ساتھ میں نے کان میں لگا لیا ہے، ساتھ ساتھ میں بچوں کا کام کر رہی ہوں، ساتھ ساتھ میں نے کان میں لگا لیا ہے، تو اس طرح آپ کرتے ہیں، کچھ ایک بات تو آتی ہے لیکن شیطان پھر آپ کو ڈسٹریکٹ کرتا ہے کہ آپ فوکس نہ کر سکیں، تاکہ اگر قرآن کان میں لگا ہی لیا تو کہیں کوئی اچھی بات سیکھ نہ لے، کہیں کچھ فوکس نہ کر لے۔ تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ اگر آپ آن لائن ہیں تو کوشش کر کے بیٹھا کریں، بیٹھ کے نوٹس بنائیں، بیٹھ کے قرآن کو سنا کریں، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھ لیا کریں۔ اچھا جی 99، اسے ان لوگوں پر تسلط حاصل نہیں ہوتا جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ تو ان لوگوں کو نہیں وہ آتا تسلط، کن کے اوپر نہیں آتا شیطان؟ ان پہ نہیں آتا جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرتے ہیں۔ اس کا زور تو انہی لوگوں پر چلتا ہے جو اس کو اپنا سرپرست بناتے ہیں اور اس کو بہکانے سے شرک کرتے ہیں، کہ جو اسی کی ہر بات مانتے ہیں اس پہ تو اس کا بہت زور چلتا ہے 101۔ جب ہم ایک آیت کی جگہ دوسری آیت نازل کرتے ہیں تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ کیا نازل کرے۔ تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ تم یہ قرآن خود گڑھ لیتے ہو، اصل بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ حقیقت سے واقف نہیں ہیں۔ تو اب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ایک آیت کی جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جب ہم کوئی دوسری آیت لے کر آتے ہیں جو ایک بات میں تحریف ہو جاتی ہے تو چینج ہو جاتی ہے، وہ اس لیے کہ یہودی کہا کرتے تھے نا، ان کے زمانے میں اونٹ کا جو گوشت تھا حلال نہیں تھا، یعقوب نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، جب وہ بیمار ہوئے تھے انہیں شیاٹکا ہوا تھا انہوں نے حرام کر لیا تھا، تو یہ لوگ اونٹ کا اب جب اسلام میں اونٹ کا حلال ہو گیا تو لوگ کہنے لگے، یہ جیوز کو بڑا چڑ چڑھتی، یہ تم لوگ ہر چیزیں اپنے اوپر حلال کر لیتے ہو، اپنے پاس سے تم چیزیں لاتے ہو، تو یہ سب اس میں یہ آئی ہوئی ہے۔ 102 ان سے کہو کہ اسے تو روح القدس نے ٹھیک ٹھیک میرے رب کی طرف سے بتدریج نازل کیا ہے تاکہ ایمان والوں کے لیے ایمان کو پختہ کرے اور فرما برداروں کو زندگی کے معاملات میں سیدھی راہ بتائے اور انہیں فلاح اور سعادت کی خوشخبری بخشے۔ اور ہمیں معلوم ہے یہ لوگ تمہارے متعلق کہتے ہیں کہ اس شخص کو ایک آدمی سکھاتا پڑھاتا ہے، حالانکہ اس کا اشارہ صرف آدمی کی طرف سے اس آدمی کی طرف ہے جس کی زبان عجمی ہے اور یہ صاف عربی زبان ہے۔ 104 حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی آیات کو نہیں مانتے کبھی ان کو صحیح بات تک پہنچنے کی توفیق نہیں دیتا، اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جب آیات کو مانتے ہی نہیں تو پھر توفیق بھی نہیں اللہ تعالیٰ دیتے کہ وہ صحیح بات تک پہنچے۔ 105 جھوٹی بات نبی نہیں گھڑتا بلکہ جھوٹ وہ لوگ گھڑے ہیں جو اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، وہی حقیقت میں جھوٹے ہیں۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی دیکھیں نا آیات میں تو کوئی گڑبڑ نہیں ہو سکتی، کوئی نہیں ہو سکتی، انسان غلط ہو سکتے ہیں۔ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم کوئی اچھا کام اس لیے نہیں کرتے کیونکہ ہم کسی ایس بیکاز وی ٹیگ دا پیپل ہو آر ٹورڈز اے ریلیجن، ہم ٹیگ کرتے ہیں، جیسے ہم داڑھی والوں کو کہیں گے یہ مولوی ہیں، حجاب والیوں کو کہیں گے بڑے حجاب انہوں نے کیے ہیں، تو پھر ہم ان کو اپنی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں اچھا اگر آپ کسی حجاب والی کی کوئی بات اگر
اگر ہمیں نہیں پسند آئی تو ہم پھر فوراً کہیں گے ایسے تو بڑا حجاب کیا ہوا ہے اور انہوں نے یہ بات کی، ایسے بڑے داڑھی والے بنتے ہیں اور یہ کرتے ہیں، تو ہم ان کو ٹیگ کرتے ہیں اور پھر کیا کرتے ہیں، اس میں خود سے ہی کام نہیں کرتے۔ بھائی انہوں نے جو کیا وہ ان کا عمل ہے، جو آپ کریں وہ آپ کا عمل ہے، آپ وہ اگر کوئی کام کریں وہ بھی ایک ہیومن بینگ ہے، ہو سکتا ہے انہوں نے حجاب کر لیا کچھ ویسے تو اللہ کرے ہم جب کریں تو ہمارے ہر عمل ایسے ہوں کہ اللہ کے مطابق ہوں، لیکن ہر کوئی انسان ہے نا، ہیومن بینگ ہے، کوئی کیسا بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کے قریب کون ہے ہمیں نہیں پتا۔ ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ کسی داڑھی والے نے گڑبڑ کی یا کسی حجاب والی نے اچھا کام نہیں کیا یا اس کا عمل اچھا نہیں ہے تو اب میں یہ نہیں کروں گی، میں حجاب نہیں کروں گی یا میں اچھا کام نہیں کروں، بھئی مجھے اللہ نے حکم دیا ہے اور میں نے کس کو دیکھنا ہے، میں نے تو رسول پاک کو دیکھنا ہے اور میں نے یہ دیکھنا ہے فرسٹ 3 جنریشنز کو، ہم نے امہات المومنین کو دیکھنا ہے، کوئی قرآن پڑھانے والا کوئی قرآن پڑھانے والی اس جنریشن میں یا کوئی ہمارے جاننے والی رشتہ دار کوئی بھی ہمارے لیے رول ماڈل نہیں ہے، نہ میں آپ کے لیے رول ماڈل ہوں یا نہ آپ میرے لیے رول ماڈل ہیں، ہمارے لیے سب کے لیے رول ماڈل کون ہے؟ ہمارے لیے تو رول ماڈل حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی وائفز ہیں، صحابہ ہیں، حضرت عائشہ ہیں، حضرت فاطمہ ہیں، حضرت خدیجہ ہیں، وہ ہمارے رول ماڈلز ہیں نا، ان کو ہم دیکھیں گے، امہات المومنین کو دیکھیں گے وہ کیا کر رہی تھی، تو وہ ہمارے رول ماڈلز ہیں، ان کو ہم نے دیکھنا ہے، ادھر ادھر کسی کو دیکھ کے اپنے آپ کو نہیں کرنے نا، ہاں ہاں وہ تو ایسے کرتی تھی، اس سے تو بہتر ہے میں نہ ہی کروں، نہیں، آپ نے اللہ کا حکم مانگنا ہے، دس از نو ایکسکیوز، یہ شیطان ہے جو آپ کے دل میں ایسے باتیں ڈالتا ہے اور آپ کے جو اعمال ان کو خوشنما کر کے دکھاتا ہے، وہ آپ کو ایسی چیزیں سکھاتا ہے کہ نہیں نہیں چلو ٹھیک ہے یہ تو بڑی بری ہے، تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، اور آپس میں لڑائیاں بھی ڈلواتا ہے۔ تو ہم نے ان چیزوں پہ نہیں دیکھنا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ وہ لوگ جو جھوٹ گڑتے ہیں اور اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، وہ حقیقت میں وہ خود جھوٹے ہیں۔ تو کیا ہوگا پھر، ایسے کیا ہوگا، ہم جھوٹے بن جائیں گے۔ ہم نے تو اللہ کی آیات کو دیکھنا ہے نا، اللہ کا حکم ہم نے پڑھ لیا ہے، ہم پڑھیں گے آگے سورہ نور میں بھی پڑھیں گے، ایک تو لباس کا حکم ہم نے سورہ اعراف میں پڑھ لیا، اب سورہ نور میں پڑھیں گے، پھر آگے سورہ احزاب میں پڑھیں گے، تو سب کچھ اللہ کی آیات سامنے آ جائیں گے کہ کیا اللہ نے ہمیں کہا ہے، ہماری ڈریسنگ کیسی ہو، ہمارا بول چال کیسا ہو، ہمارے سب ایتھکس ہم نے پڑھ لیے ہیں نا، تو اگر ہم کوئی بھی ایتھک نہیں پورا کریں گے تو پھر ہم خود جھوٹے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ 106 جو شخص ایمان لانے والے ہیں جو شخص ایمان لانے کے بعد کفر کرے وہ اگر مجبور کیا گیا ہو اور دل اس کا ایمان پر مطمئن ہو تو س- تب تو خیر ہے، مگر جس کی دل کی رضامندی سے کفر کو قبول کر لیا اس پہ اللہ کا غضب ہے اور ایسے سب لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اب دیکھیں یہ بات جو ہے نا یہ ہم نے اس وقت کی تھی نا، دیکھیں کہ حضرت ہم ذکر کر رہے تھے کہ حضرت یاسر کا، حضرت سمیہ کا، حضرت بلال کا، کہ وہ لوگ جو تھے وہ کتنے زیادہ انہوں نے کبھی کچھ ایسا بات نہیں کی، لیکن ایک دو حضرت عمار تھے اور ان کے ساتھ ایسا ہوا کہ ان کے اوپر بہت ظلم کیا، اتنا ظلم کیا کہ تم اگر کلمہ کفر نہیں پڑھو گے تو وہ ان کو مارتے ہی جا رہے تھے، تو حضرت عمار سے رہا آپ جو تھے آپ نے پڑھ لیا کلمہ کفر، اور پھر ان کو بہت شرمندگی ہوئی، بہت افسوس ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عمار دل کی کیا حالت تھی؟ تو حضرت عمار نے کہا دل تو میرا اسلام پہ ہی ہے یا نبی، میں دل کی تو نہیں، وہ تو مجھ پہ تشدد کر رہے تھے تو مجھ سے میں اس تشدد سے جان چھڑانے کے لیے میں نے بول دیا، تو صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو رخصت دے دی تھی، اور اس وقت یہ ہم جو کہہ رہے ہیں نا کلمہ کفر کہنے کی رخصت اس صورت میں دے دی تھی کہ اگر کوئی بہت مشکل ہے تو آپ ایسے کر سکتے ہیں، فرض کریں کسی کا بچہ کڈنیپ ہو گیا، کوئی ماں سامنے رکھی ہے، بچے پہ ظلم کر رہے ہیں اور ماں کو کہہ رہے ہیں کلمہ کفر پڑھو، تو پھر اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اتنی اگر تم سے نہیں ہو رہا تو پڑھ سکتے ہو، ورنہ تو ایمان تو ڈفرنٹ ڈفرنٹ درجوں کے ہوتے ہیں نا، تو حضرت یاسر، حضرت سمیہ ان پہ بھی بہت ظلم ہوئے، لیکن اس وقت ان کا بہت زیادہ ایمان تھا، تو اس طرح 107 اس لیے ان لوگوں نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کر لیا، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو راہ نجات نہیں دیتا جو اس کی نعمت کا کفران کرتے، نعمت کے کفران سے راہ نجات بھی نہیں دکھاتا، تو اس لیے نعمتوں کا شکر، گریٹیٹیوڈ فورگیونیس، شکر صبر فورگیونیس، یہ تین چیزیں تو پکڑ کے ہمیں رکھنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ انہوں نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کو پسند کر لیا نا، تو ہمارا فوکس کیا ہوگا، مومن کا فوکس کیا ہے، آخرہ آخرہ آخرہ، we cannot forget our آخرت کی لائف، ایوری ڈے we have to remember کہ ہم نے چلے جانا ہے یہاں سے، صبح اٹھتے ہی ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں نا، صبح اٹھتے ہی کہتے ہیں کہ اللہ تو نے ہمیں زندگی دی، ہمیں موت سے تو نے زندگی دی اور تیری طرف ہم نے لوٹنا ہے، یہی دعا کا مطلب ہے نا جو اٹھتے ہم پڑھتے ہیں، تو وہ وہاں سے ہم شروع ہوتے ہیں، تو اس لیے ہم نے آخرت کی زندگی کو فوکس بنانا ہے، یہ زندگی ہمارا فوکس نہیں ہے۔ 108 یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں، کانوں اور آنکھوں پہ اللہ نے مہر لگا دی ہے، یہ غفلت میں ڈوب چکے ہیں، ضرور ہے کہ آخرت میں یہی خسارے میں رہیں گے، بخلاف اس کے جن لوگوں کا یہ حال ہے کہ جب ایمان لانے کی وجہ سے وہ ستائے گئے ہیں تو انہوں نے گھر بار چھوڑ دیے، ہجرت کی، راہ خدا سے سختیاں جھیلیں اور صبر سے کام لیا، ان کے لیے یقیناً تیرا رب غفور و رحیم ہے۔ ان سب کا فیصلہ اس دن ہوگا جب کہ یہ ہر متنفس اپنے ہی بچاؤ کی فکر میں لگا ہوگا اور ہر ایک کو ایک
ہر ایک کو اس کے کیے کا بدلہ پورا پورا دیا جائے گا اور اس پہ ذرا برابر ظلم نہ ہوگا، یعنی ایک ایک چیز جو ہے نا حساب سامنے آ جائے گا۔ اللہ ایک بستی کی مثال دیتا ہے، بہت خوبصورت تمثیلیں اس میں ہم نے کہا تھا نا آئیں گی۔ وہ امن و ایمان کی زندگی بسر کر رہی تھی اور ہر طرف سے اس کو بافراغت رزق پہنچ رہا تھا، اور اس نے اللہ کی نعمتوں کا کفران شروع کر دیا۔ تب اللہ نے ان کے باشندوں کو ان کی کرتوتوں کا یہ مزہ چکھایا کہ بھوک اور خوف کی مصیبتیں ان پر چھا گئی۔ دیکھیں پوری مثال دی ہے کہ ناشکری تھی وہ بستی، کہ جو کچھ ان کو دیا اللہ نے رزق دیا تو انہوں نے کفر کرنا شروع کر دیا، یعنی وہ they were not happy on what they have۔ یہ ہمارا آج کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ ہم لوگ بس یہ دیکھ رہے ہیں دوسرے کے پاس کیا ہے، یہ نہیں دیکھ رہے ہمارے پاس کیا ہے۔ تو جب تک ہم گریٹیٹیوڈ نہیں کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ کفران نعمت سے اور مصیبتیں آئیں گی۔ تو کفران نعمت سے اس قدر جو ہے نا ڈینجرس چیز ہے کہ نہ صرف اس سے ہماری پریزنٹ خراب ہوتا ہے، ہمارا فیوچر بھی خراب ہو جاتا ہے۔ ایک تو ہم پریزنٹ میں اس میں رہتے ہیں کہ مجھے یہ نہیں ملا، مجھے یہ نہیں ملا، مجھے یہ نہیں ملا، اور دوسرا کیا ہو جاتا ہے کہ فیوچر بھی خراب ہو جاتا ہے کہ باقی کی نعمتیں جو ملنی ہوتی ہیں وہ بھی نہیں ملتی۔ تو بہت زیادہ اس چیز کو گریٹیٹیوڈ کو یاد رکھیں۔ 113 ان کے پاس اس کو ان کے پاس ان کی اپنی قوم میں سے ایک رسول آیا مگر انہوں نے اس کو جھٹلا دیا، آخرکار عذاب نے ان کو آ لیا جبکہ وہ ظالم ہو چکے تھے۔ بس اے لوگو، اللہ نے جو کچھ حلال اور پاک رزق تم کو بخشا ہے اسے کھاؤ اور اللہ کے احسان کا شکر ادا کرو اگر تم واقعی اس کی بندگی کرنے والے ہو۔ اللہ نے جو کچھ تم پر حرام کر دیا ہے وہ مردار اور خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو، البتہ بھوک سے مجبور ہو کر اگر کوئی ان چیزوں کو کھا لے بغیر اس کے کہ وہ قانون الہی کی خلاف ورزی کا خواہش مند ہو یا حد ضرورت سے تجاوز کا مرتکب ہو، تو یقیناً اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ تو یہاں پر پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اجازت دے دی نا کہ جو بھی ہے یہ جو ہم نے کہ جو بھی مردار ہم نے پہلے ذکر کر دیا تھا نا کہ حرام ہے مردار بھی خون، یہ ہم جو ڈیٹیلز پڑھ چکے ہیں، تو اسی کے علاوہ اور پھر یہ بھی کہہ دیا مجبوری میں اگر بھوک اتنی زیادہ لگ گئی ہے تو تھوڑا سا کھا لے، بس تھوڑا سا ہی کھانا ہے، اور یہ کہ اللہ کے یہ اس لیے نہیں کر رہا کہ اللہ کے قانون کی خلاف ورزی کے لیے کر رہا ہو اور یا حد سے زیادہ تجاوز نہ کرے کہ بھوک سے بھی ضرورت سے زیادہ کھا لے، بس اپنی لائف کے لیے اگر وہ کھانا چاہتا ہے تو تھوڑا سا کھا سکتا ہے مجبوری کی حالت میں۔ اس کو کوئی ایک ڈیلی یوز کا ایکسکیوز نہ بنا لے کوئی بھی کہ ہاں جو یہ تو ہمارا ڈیلی یوز ہو گیا ہے یا بہت ہی مجبور ہو گئے، نہیں، یہ اس کا ذکر نہیں ہے۔ اچھا، یہ 112 میں جو ہم نے ذکر پڑھا تھا نا یہ بستی کی مثال جو یہ ناشکری تھی، تو یہ جو قوم سبا کا ایکچولی ذکر ہے اس کے اندر، یہ میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی۔ اچھا جی، 116 آ گئی۔ اور یہ جو تمہاری زبانیں جھوٹے احکام لگایا کرتی ہیں، یہ چیز حلال ہے اور وہ حرام، تو اس طرح کے حکم لگا کے اللہ پہ جھوٹ نہ باندھو، جو لوگ اللہ پر جھوٹ افطرا باندھتے ہیں وہ ہرگز فلاح نہیں پائیں گے۔ کہ اللہ کے نام سے نہیں کہہ دو کہ فلانی چیز حلال ہے اور فلانی حرام، پہلے تو ہمیں علم ہونا چاہیے نا، خود ہی ہم چیز اپنے پاس سے بنا کر نہ کہہ دیں۔ اچھا جی، 117 دنیا کا عیش چند روزہ ہے، آخرکار ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ کہ جو بھی لوگ دنیا میں جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ دنیا کا ہی عیش ہے اور آخرت میں جو ہے وہ ان کے لیے دردناک سزا ہے۔ اس کے بعد کیا ہے 118 وہ چیزیں ہم نے خاص طور پہ یہودیوں کے لیے حرام کی تھی جن کا ذکر ہم اس سے پہلے تم سے کر چکے ہیں، اور وہ یہ کہ ان پر ہمارا ظلم نہ تھا بلکہ ان پر اپنا ہی ظلم تھا جو وہ اپنے اوپر کر رہے تھے، کیونکہ وہ خود ہی جو تھے بہت بہت کوسچنز پوچھ کے بھی انہوں نے اپنے لیے مشکلیں کی نا، چیزیں ایسے ہی حرام ہوتی ہیں نا۔ ایک حرام ہوتی ہے یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ٹیسٹ لے رہے ہیں اس لیے ہوتی ہے، ایک یہ وجہ ہوتی ہے سزا ہوتی ہے اس لیے ہوتی ہے، ایک یہ ہوتا ہے کہ اس کا نقصان ہوتا ہے تو حرام ہوتی ہے۔ تو ان لوگوں کے اوپر حرام ہوئی تھی ان کی سزا کی وجہ سے، اور ہمارے لیے بھی ٹیسٹ کی وجہ سے 119 البتہ جن لوگوں نے جہالت کی بنا پر برا عمل کیا اور پھر توبہ کر کے اپنے عمل کی اصلاح کر لی تو یقیناً توبہ اور اصلاح کے بعد تیرا رب ان پر غفور و رحیم ہے۔ تو اب اگر کتنی ہمارے لیے یہ اچھی بات ہے نا، تسلی والی، کہ ہم اب معافی مانگنے کا ہمارے پاس موقع بھی ہے الحمدللہ۔ واقعہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی ذات سے ایک پوری امت تھا، اللہ کا مطیع و فرمان اور یکسو، اور وہ کبھی مشرک نہ تھا۔ میں نے کہا تھا نا کہ ہمارا اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں آپ کو بتایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم سے کیا ایکسپیکٹ کیا ہے کہ ہم حضرت ابراہیم کی طرح ہو جائیں، کہ ہر امتحان میں ہم کامیاب ہوں، دس از دا ایکسپیکٹیشن۔ اور پھر کیا کہا حضرت ابراہیم اپنی پوری امت تھے اپنی ذات میں، اس قدر متقی تھے، اس قدر مطیع و فرما تھے، اس قدر یکسو تھے۔ تو ہم امت ابراہیمی میں سے ہیں نا، تو ہمارے وہ فور فادرز ہیں، تو ہم نے ان کی طرح بننا ہے، ہم بھی تو ملت ابراہیمی کا ہی پارٹ ہیں۔ دیکھیں نا، قربانی ان کی نام پر ہے، حج میں ان کی چیزیں ہم فالو کرتے ہیں، عمرہ میں ادھر جاتے ہیں، ہر دفعہ مقام ابراہیم پہ پڑھتے ہیں، ان کا درود شریف پڑھتے ہیں، تو ہم نے اس طرح کا بننا ہے انشاءاللہ۔ 121 اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا تھا، اللہ نے اس کو منتخب کر لیا اور سیدھا رستہ دکھایا۔ تو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ آپ کو منتخب بھی کرتا ہے انشاءاللہ۔ دنیا میں اس کو بھلائی دی اور آخرت میں یقیناً صالحین میں سے ہوگا۔ تو کیا فائدہ ہے
کہ اللہ کے اوپر اللہ کا कहنا ماننے کا क्या ہے کہ دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی صالحین میں سے۔ 22 پھر ہم نے تمہاری طرف یہ وحی بھیجی اور کہ یکسو ہو کے ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پہ چلو اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھا، تو حضرت ابراہیم کے طریقے پہ چلنے کا حکم دیا، اور حضرت ابراہیم تو دیکھا نا کیسے دعا کرتے تھے کہ نیکی کر کے بھی کہتے تھے یا اللہ یہ ہماری قبول ہو جائے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ تعالیٰ ہمارا بھی یہ جو نیک کام ہم چھوٹا سا کر رہے ہیں اپنی طرف سے محنت کر رہے ہیں، یا اللہ اس کو قبول فرما لینا آگے۔ آمین ثم آمین۔ 124 رہا سبت، تو وہ ہم نے ان لوگوں پر مسلط کیا تھا جنہوں نے اس کے احکام میں اختلاف کیا، اور یقیناً تیرا رب قیامت کے روز ان سب باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کر رہے، تو سبت والے دن کا جو ان کو منع کیا تھا نا یہودیوں کا، اسی کی بات آ رہی ہے۔ اے نبی اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دو حکمت اور عمدہ نصیحت کے ساتھ، اور لوگوں سے مباحثہ کرو اس طریقے پر جو بہترین ہو، تمہارا رب ہی بہتر جاننے والا ہے کون اس کی راہ سے بھٹکا ہے اور کون راہ راست پر ہے۔ تو یہ جو تبلیغ کرتے ہیں نا اس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی حکمت بتائی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی ہے کہ کیسے حکمت کی بات بتائی ہے کہ عمدہ طریقے سے بات بتاؤ، اچھے طریقے سے بتاؤ ان کو، جو لوگ کر رہے ہیں اب ٹھنڈا مزاج رکھے، حلم کے ساتھ پرسکون سے، جب نیا نیا ایمان آتا ہے نا تو انسان کا دل کرتا ہے سارے مسلمان ہو جائیں، تو وہ حلم کے ساتھ، سکون کے ساتھ، صبر کے ساتھ، اور پھر ایسے مباحثہ کرو لوگوں سے کہ جو بہترین ہو، ایسی بات کرو جو ان کو سمجھ میں آئے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ آپ اگر نبی کا کام کیا ہے کہ بس بات بتانا اچھے طریقے سے، اور یہی جو بھی تبلیغ کرتا ہے اسلام کی لیٹر آن نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمارے اوپر جیسے یہ آیا ہے فرض، تو ہم بھی جب کوئی اچھی بات بتائیں تو حلم سے بتائیں، حکمت سے بتائیں، اچھے طریقے سے بتائیں، اور سب سے پہلے تو خود عمل کریں نا، ہمارے اعمال ایسے ہوں کہ لوگ دیکھ کے کہیں کہ یہ جو بات کر رہی ہیں ٹھیک کر رہی ہوں گی نا، خود بھی ان کے عمل اچھے ہیں تو پھر لوگوں کو موٹیویشن بھی ہو، تو ہم سب ہی جو ہے نا تبلیغ کریں گے اپنے اپنے گھروں میں، اپنی بہنوں کو، اپنی امیوں کو، اپنے فرینڈس کو، اپنے بچوں کو، جس کو آپ کر سکتے ہیں تبلیغ کریں، انہیں لائیں اس راستے کی طرف، ان کو صحیح بات کی طرف لائیں کہ آپ بھی علم حاصل کریں، علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ جب قرآن کے ساتھ انسان جڑ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر خود بخود چیزیں کھلتی چلی جاتی ہیں، جس سے اللہ چاہتا ہے جتنی کھولنا چاہتا ہے اتنا کھول دیتا ہے اس کے اوپر۔ قرآن تو ہے ہی یہی معجزہ ہے، ایسا معجزہ ہے کہ جب آپ اس کو جس چیز کے لیے پڑھیں گے نا یہ اتنا کھل جائے گا۔ اگر آپ اس کو برکت کے لیے پڑھیں گے بس اس سے برکت آئے گی، اگر آپ رحمت کے لیے پڑھیں گے کہ مجھے ثواب ہو تو بس ثواب ملے گا، اگر آپ اس سے نصیحت کے لیے پڑھیں گے تو یہ آپ کو نصیحت دے گا، اگر آپ اسے گائیڈنس کے لیے پڑھیں گے یہ آپ کو گائیڈنس دے گا، اگر آپ اس سے شفاعت لینا چاہیں گے یہ آپ کو شفاعت دے گا۔ اب آپ اس لیے پڑھیں گے کہ مجھے اس سے شفا حاصل ہو، میرے دل کے امراض کی جو ہے وہ شفا مجھے ملے، یہ آپ کی شفا بن جائے گا۔ تو جو آپ اس سے چاہیں گے وہ یہ بن جائے گا آپ کے لیے، کیونکہ اللہ کا کلام ہے نا، دیز آر اللہ سبحانہ تعالیٰز ورڈز، یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ خدا کے لفظ ہیں، خدا کے، یہ کوئی عام آدمی کے لفظ نہیں ہے، بہت قیمتی لفظ ہیں یہ، تو اس لیے ان میں بہت بہت رحمت اور ہدایت ہے۔ اچھا جی 126 اور اگر تم لوگ بدلہ لو تو بس اس قدر لے لو جس قدر تم پر زیادتی کی گئی ہو، لیکن اگر تم صبر کرو تو یقیناً یہ صبر کرنے والوں کے ہی حق میں بہتر ہے۔ بدلے کی اجازت ہے، جتنی بات کسی نے کر دی آپ واپسی پہ، کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ غلط بات کر رہا ہے تو آپ اس کو جواب دے سکتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ جواب ہی نہیں دے سکتے، اگر کوئی آپ کے لیے کر رہا ہے یو کین جسٹ گیو این آنسر اسی طرح جیسے اس نے آپ کے ساتھ کیا ہے، تو اس کی ممانعت نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ ہاں اگر آپ صبر کر لیں تو صبر کرنے والوں کے لیے وہ بہتر ہے۔ 127 محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبر سے کام کیے جاؤ اور تمہارا یہ صبر اللہ ہی کی توفیق سے ہے، ان لوگوں کی حرکات پر رنج نہ کرو اور نہ ان کی چال بازیوں پہ دل تنگ ہو۔ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقوی سے کام لیتے ہیں اور احسان پر عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کن لوگوں کے ساتھ ہے؟ تقوی والوں کے ساتھ اور احسان والوں کے ساتھ، کہ جیسے جو احسان پہ عمل کر لیں گے وہ، اور جو اللہ سے ڈرتے رہیں گے، جو اوور اینڈ ابو کسی کے لیے آگے بڑھ کے کچھ کریں گے تو وہ احسان کے اس میں آ جائے گا۔ چلیں جی یہ ہماری یہاں پر ختم ہوتی ہے، اور اب اس کو تھوڑا سا سینopsis کر لیتے ہیں۔ پراؤڈ نہ ہو، ہم نے تکبر سیکھا کہ کیسے تکبر کے ریزنس بنے، دیکھیں کہ تکبر کیا ہوتا ہے، کیسے انسان میں آتا ہے، اس کے کیسا ایٹیٹیوڈ اس کا کیسا ہو جاتا ہے جب وہ تکبر کرتا ہے۔ اچھا جی اور پھر ہم نے کیا دیکھا، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز تسبیح کر رہی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ہر چیز مجھے سجدہ کرتی ہے، ہر چیز مجھے تسبیح کرتی ہے، تو ہم نے غور و فکر کیا کہ شاید یہی وہ چیز ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایسے سنکرونائز ہو رہی ہے، ساری یونیورس سنکرونائز ہو رہی ہے، اور شکر گزاری تو بہت یہاں پہ ذکر ہے، اور ہم نے ہجرت کے لیے سیکھا کہ صبر کرنا اور توکل کرنا ضروری ہے، صبر ہم نے کرنا ہے، توکل کرنا ہے، اور گریٹیٹیوڈ کو کرنا ہے، ہم گریٹیٹیوڈ چھوڑتے ہیں تو پھر اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ پھر کفران نعمت سے آگے بھی مشکلیں آتی ہیں۔ اپنے موت کے وقت بھی دیکھے تھے نا حالات کے کیسے ہوں گے، کافر کے جو فرشتے اس کو لینے آئیں گے وہ کس قدر ڈر جائے گا موت کے وقت، اور پھر وہ جانا نہیں چاہے گا، اور اس وقت وہ توبہ کرے گا تو پھر اس کو توبہ نہیں ملے گی، یہ دیکھا ہم نے، اور پھر جو نیک لوگ ہیں ان کو جو فرشتے ہیں کیسے سلام کر کے لے کے جائیں
जाएँगे, ये सीखा। 2 चीज़ें अल्लाह ताला ने हमें रुख़्सत दे दी, एक कलमा कुफ़र की रुख़्सत हमें इस आया में मिली और एक ये दोबारा से आया। पहले हमने दूसरी सूरतों में हलाल हराम का पढ़ा था और जो था सूरह माइदा में हमने पढ़ा था, सूरह अल अनाम में पढ़ा था और अब हमने सूरह बकरा में भी पढ़ा था, अब सूरह नहल में हमने पढ़ लिया कि क्या-क्या चीज़ें हराम हैं हमारे लिए और क्या हम जो है अगर मौत का और भूख का खौफ हो तो फिर थोड़ा-सा खा सकते हैं। बिल्कुल ठीक। जी। और फिर हमने इसमें तागूत का भी पढ़ा था कि तागूत की बंदगी नहीं करनी है हमने और जो लोग तागूत की बंदगी करेंगे, तो वो फिर अल्लाह की राह से हटते चले जाएँगे। तो हमने फ़ोकस ना लाइफ़ आफ्टर डेथ करना है। तो बी के बारे में हमने पढ़ा था कि बी कैसे-कैसे वो करती है और उसका मोमिन से कंपैरिज़न किया था कि मोमिन ऐसा होता है, इससे किसी दूसरे को नुकसान नहीं होता, सिर्फ़ फ़ायदा ही होता है। और हनी का पढ़ा कि वो अल्लाह ताला की तरफ से शिफ़ा है। जी, और सजदा भी हमने यहाँ पर आया था एक हमारे पास आयत सजदा आई थी जिसमें सब सजदा करते थे और फिर हमने हिजरत वालों का इनाम भी पढ़ा था कि जो लोग अल्लाह के उससे हिजरत किया है तो उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला कैसे आखिरत में इनाम देंगे, वो। और फिर ये कि शयातीन की पैरवी करने से रोका गया था कि ऐसी बहुत सी कौमें जो हैं, जो शयातीन के बुरे करतूत उन्हें खुशनुमा जो शयातीन हैं उनके करतूत उन्हें खुशनुमा करके बताते हैं, ये आयत 63 में था। ये बहुत अच्छी तमसीलें हमें मिली। एक 75-76 में एक तमसील थी जिसमें हमने गुलाम का ज़िक्र किया था कि गुलाम और आका और गुलाम का ज़िक्र था और फिर 76 में था कि गूंगा और बहरा था, उसका ज़िक्र था। और फिर इसके बाद आया 92 में थी ये, कि वसूद काट रही है और टुकड़े-टुकड़े उसका सारा वो हो गया, ठीक है। आया 94 में था कि हमें अपने कस्मों का पास रखना चाहिए अल्लाह ताला के की कस्में जो हैं खा के मतलब झूठी कस्में अल्लाह ताला की नहीं खानी चाहिए। क्या कि जिस चीज़ को अल्लाह ने हुक्म हुक्म जिसका दे दिया वही हलाल है। ऐसे ही जैसे हमने कहा मियाँ-बीवी का रिश्ता हलाल है, पीरियड्स में हराम हो जाता है, राइट? हज में हराम हो जाता है। वही एक रिश्ता है वो आपस में ही हलाल और हराम हो जाता है। ये अल्लाह ताला ने हमें इसलिए बताई हैं कि ये चीज़ें हम वो हैं जो सिर्फ़ आइडलाइज़ कर सकते हैं। और हुँ। कुछ ऐसे जैसे जन्नतुल फ़िरदौस है तो उनका तो हमें बताया ही नहीं है, डिटेल नहीं आई कुरान में। द रीज़न बीइंग दिस कि वो पता नहीं ऐसी होगी कि हम शायद आइडलाइज़ भी नहीं कर सकते, वो इस कदर खूबसूरत होगी। ये हमारे आइडिया में नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जन्नत में सिर्फ़ उस तरह की बातें बताई हैं जिनको हम थोड़ा समझ सकें कि विज़न में ला सकें कि अच्छा ऐसी होगी। चलिए फिर दुआ करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।